अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। ज़ुहैब और सुजैन जहान सुजैन हमारे साथ हैं। कैसी हैं सुजैन, आप ठीक हैं? बहुत खुश हूँ कराची आके, अरे वाह, हाँ। क्योंकि एक तो स्मोक से जान छूटी। लाहौर में स्मोक थी, फिर हमने कहा नहीं, क्योंकि हम इस्लामाबाद रहते हैं तो कैसे हो सकता है कि लाहौर वाले अकेले सफर करें। हमने कहा स्मोक। लेकिन वैसे एक बात है कि जो हालात चल रहे हैं इस्लामाबाद छोड़ने का अच्छा फैसला नहीं इन हालात वाक़यात में। देखिए, क्या कहती हैं आप? देखिए अभी इस पे कोई कमेंट नहीं कर सकती। खबरें तो बहुत है, अब मुझे पता नहीं कि कैमरे के सामने कह सकते हैं, यानी अब अंदर की खबर मैं दे दूं, पता लगे मेरे पे बैन लगाओ। सही है। या मैं वापसी की फ्लाइट ना पकड़ सकूं। इस्लामाबाद अभी जरा जमे रहना वहाँ पे छोड़ने वाली बात है। तो कैसा आपको म्यूजिक कैसा लगा हमारा, और ये कैसा लगा हमारा? बहुत अच्छा लगा। लेकिन मुझे हमेशा यहाँ आके अच्छा ही लगता है। अच्छा लगता है। आई वाज वेरी एक्साइटेड व्हेन आई नो कि मैं दोबारा इधर आ रही हूँ, तो मैं बहुत खुश हूँ। हम भी एक्साइटेड है, पूरी टीम एक्साइटेड है। तो फिर आगाज करते हैं शो का, वो तो आपको पता ही है कैसे। बिल्कुल बिल्कुल, पहले शुरुआत आप करेंगे। अच्छा जी, तो हमारी सबसे पहले अच्छी बात यह है कि जनाब, सक्सेस हैज रीजंस एंड फेलियर्स हैव एक्सक्यूजेस। तो बिल्कुल सही बात है ये, बिल्कुल सही बात है। और जब आप यानी कोई जैसे वन हिट वंडर हो जाता है या फिर एक फ्लूक लग जाता है आपका, तो वो तो वन टाइम होता है ना। लेकिन जब आप सक्सेस जिसको कहते हैं, वो आपकी एक बड़ी मेहनत और सारी चीजें उसमें, सारे अवामिल उसमें कार फरमा होते हैं, तब कहीं जाके आपको सक्सेस। अच्छा, लोग हमारी सक्सेस देखते हैं, लेकिन उससे पहले जो हमने फेलियर्स देखे होते हैं वो उनका कोई जिक्र नहीं करता। उनको यही लगता है यार ये बंदा तो बड़ा लकी है, इसको तो ये चीज मिल गई है, बट कोई भी आपके बेबी स्टेप्स नहीं देख रहा होता। बिल्कुल ऐसे। तो सबको एक चीज अपने जहन में रखनी चाहिए कि जिन लोगों को भी सक्सेस मिली है वो बेबी स्टेप से ही मिली है, और अल्लाह ताला जब हाथ पकड़ते हैं तो फिर सक्सेस देखे कहाँ पे जाती है। बिल्कुल। और वो जो फेलियर्स की बात कर रहे हैं ना, ये होना भी नहीं चाहिए। देखिए, आप अगर आपको वक्ती तौर पर कहीं नाकामी मिली है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप दूसरे लोगों पर ब्लेम करना शुरू कर दें या एक्सक्यूज कि भाई मेरे पास ये नहीं था, मेरे पास बैट अच्छा, मैं आउट हो गया, मेरे पास बैट अच्छा नहीं था, ठीक है, मेरे पैड सही नहीं थे। एग्जैक्टली। तो ये सारी चीजें I got it, सही हो गया। अच्छा जी, हमारी फिर एक आज का एक वो भी है, एक आज का वर्ड मईशत खराब थी, अब इसे तो मैं नहीं संभाल सका। पर ठीक है ना, फिर अब कोई एक्सक्यूज भी तो चाहिए ना किसी पर डालना। एक्चुअली पाकिस्तानियों का प्रॉब्लम पता है कि हमें ब्लेम गेम पसंद है। अगर आज मैं कोई गलत वर्ड बोल देती हूँ या मेरे से कोई गलती हो जाती है, तो मैं कहूंगी कि जी मुझे ज़ुहैब ने अनकंफर्टेबल कर दिया था, तो इनकी वजह से हुआ है। मैं कभी अपने लिए अकाउंटेबल नहीं होंगी कि हाँ मेरी गलती है, मुझसे वर्ड नहीं पढ़ा गया या ताकि दोबारा, और फिर अगर आप ये करती है तो फिर आप बेहतर कर जाएंगे आगे। लेकिन यही तो हमारे माशरे को सोचने की जरूरत है कि अपनी गलतियों को माने। अब बच्चे क्या करते हैं कि बच्चों के साथ कुछ बुरा होता है ना, वो कहते हैं जी हमारे पेरेंट्स की गलती है। बिल्कुल ऐसी। ठीक है, अब आगे किसी हस्बैंड वाइफ के साथ कुछ होता है जो ये फलां की गलती है, मेरी नंद की गलती है, मेरी भाभी की गलती है। भाई अपनी अकाउंटेबिलिटी करें, इतने आप में गट्स होने चाहिए कि आप मान सकें कि भाई ये गलती मेरे से हुई है। तो वर्ड क्या है भाई आज का सुजैन? वर्ड है वेलरस। वेलरस मीन द लाइक, इसका मतलब है कि करेजियस, ब्रेव, बहादुर, जो कि मैं हूँ, मतलब कहा जा सकता है। बिल्कुल है। सो ये वेलरस है, और इसकी वेलरस का ये है कि लाइक वेलरस फाइटर, फायर फाइटर चेंज इनटू द बर्निंग बिल्डिंग टू सेव द फैमिली। बहादुरी। अच्छा, बहादुरी से आप बहुत सी चीजें यानी नामुमकिन कोई मुमकिन बनाते हैं। तो ये हमारा आज का वर्ड हो गया, अच्छी बात हो गई आज की। अब हम बढ़ते हैं टॉप स्टोरीज की तरफ, और सबसे पहले हमारी टॉप स्टोरी है कि वजीर आजम ने मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने का हल पेश कर दिया है। बाकू में क्लाइमेट फाइनेंस गोल में इस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है उन्होंने, और अक़वाम मुत्तहिदा के फ्रेमवर्क के मुताबिक खुसूसी फंड मुख्तस करने का मुतालबा किया गया। कहा कि तरक्की पजीर ममालिक को 2030 तक माहौलियाती चैलेंजेस से निपटने के लिए 6,800 अरब डॉलर की ज़रूरत है। पाकिस्तान को माजी करीब में 2 तबाहकुन सैलाब का सामना करना पड़ा। अब तक सैलाब से होने वाले नुकसान से निकल नहीं सके, और तरक्की याफ्ता ममालिक को मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए आगे आना होगा। बढ़कर जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या जो मुतासर ममालिक हैं उनकी मदद करना होगी। UN फ्रेमवर्क पर अमल करना होगा। वज़ीर आज़म ने UAE के सदर मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान से भी मुलाकात की। मौसमियाती तब्दीली के हवाले से ताउन समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान और बरतानवी वज़ीर आज़म के स्टामर से भी उनकी मुलाकात हुई है। तो इस फोरम पर ये साइड लाइन्स पर भी मुलाकातें हुई, और क्लाइमेट से मुताल्लिक उन्होंने अपनी तरजीहात का बताया। देखिए अब क्या होता है, क्लाइमेट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ज़्यादा ग्लोबली, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, अगली जो खबर है वो मुझे बड़ी मतलब फेवरेट सी लग रही है। मतलब फेवरेट नहीं, मेरा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अडियाला जेल के बाहर पुलिस का एक्शन। उमर अयूब, सेनेटर शिबली फराज, असद कैसर, साहिबजादा, हामिद रजा, आलिया हमजा और मलिक अहमद खान भच्चर को हिरासत में ले लिया। आइंदा दफ़ा 144 के खिलाफ वर्जी ना करने की यकीन दहानी के बाद छोड़ दिया। PTI के रहनुमा बानी से मुलाकात के बाद अडियाला गए थे। उमर अयूब बोले कि ये अहकामात शहबाज शरीफ के ज़रिए आए, वो जिम्मेदार हैं। ये ऑर्डर्स मरीम नवाज और IG पंजाब के ज़रिए आए। हमारे साथ अहलकारों की जानिब से दस्तराजी की गई। कैन यू बिलीव? तो ये अच्छा, ये
کیوں کیا گیا؟ مجھے تو اچھا آپ مجھے ایک چیز بتائیں، سمجھ نہیں آیا ایک کہ چیز ہوا کیوں؟ بتائیں، اب وہ لوگ جا رہے ہیں عدالت سے پرمیشن لے کے ود کورٹ پرمیشن، ٹھیک ہے آپ خان سے ملنے جا رہے ہیں، آپ کو کورٹ کی پرمیشن چاہیے، آپ کیا وہ ٹولیوں میں جائیں، 2 لوگ ایک گاڑی میں جائے، 2 اس میں آئے، اچھا اور کتنے 5 لوگ تھے، کیونکہ آپ 5 لوگ تھے. اور پھر عدالت بھی دیکھیں کیا کہہ رہی ہے، یعنی عدالت بھی اپنے فیصلے کے بعد بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں اس پہ عمل ہوگا یا نہیں تو دیکھیں نا، یہ فیرونیت کی انتہا ہے نا کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. جی آج آپ نے 144 لگا دی، مجھے تو لگتا ہے نیکسٹ ٹائم کوئی بھی، اچھا اب وہاں پہ وہاں اڈیالہ کے ارد گرد کسی دکان میں اگر 6 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ اکثر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کیا آپ ان کو جا کے پکڑیں گے؟ یا صرف یہی لوگ تھے کہ جن کو آپ نے کہا کہ جی 144 لگا دو؟ اور اس کے بعد پریس کانفرنس بھی کی پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے. اگلی خبر ہماری یہ کہ میاں نواز شریف جب بھی بات کرتے ہیں تو لوگ منتظر ہوتے ہیں کہ بھائی میاں نواز شریف اپنی اسی فارم میں نظر آئیں گے شاید اور کوئی بات کریں گے، ملک کی پالیسیز پر کوئی بات کریں گے، یہ جو ابھی پیش رفت ہوئی ہے، ترامیم ہوئی ہیں اور ساری چیزیں، ملک کے معاملات، مسائل، ان پر بات کریں گے. لیکن میاں صاحب لگتا یہ ہے کہ پاسٹ میں رہ رہے ہیں. جب بھی ان کے جو فریز جو استعمال کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ملک ترقی کر رہا تھا اور یہ وعدے اس نے کیے تھے، اس نے وعدے پورے نہیں کیے، تو ذرا ڈیجیکٹڈ سے کوئی فیلئر کا احساس ان کو ہے اندر کہیں جو وہ مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ وی پی این ان کو یوز کرنا نہیں آتا، وہ ٹویٹر نہیں دیکھتے، کیونکہ دیکھیں وی پی این یوز کرنا اس وقت ایک قانون کی خلاف ورزی سمجھا جاتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ شہباز شریف صاحب نے وی پی این لگا کے ٹرمپ صاحب کو مبارک دے دی. اب وہ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کوئی جرم کیا ہے یا کوئی جرم کا ارتکاب ہوا ہے یا نہیں، لیکن اگر میاں صاحب تھوڑا سوشل میڈیا دیکھ لیں، یا جو ان کے پاس کوئی 1970 کے صحافی ہیں جو نے وہی کہتے رہتے ہیں جی میاں صاحب بلے بلے ہو رہی ہے، آپ کی واہ واہ ہو رہی ہے، تو شاید ان کو تھوڑی ریئلٹی چیک. اچھا جی، تو میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ بھائی بھارت کے ساتھ تعلقات کی بہتری کے لیے وہ خواہاں ہیں اور کرکٹ ٹیم پاکستان بھیجنے کا انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ بہتر ہوتا کہ بھارت اپنی ٹیم پاکستان بھیجتا. لندن میں میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی ہے. چیمپئنز ٹرافی کے لیے بھارتی ٹیم کو پاکستان ضرور آنا چاہیے. انہوں نے کہا ہمسایہ ملک کے ساتھ ماضی کے تعلقات کو سدھارنے کی ضرورت ہے. مزید یہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی پر حملہ بدتمیزی کا کلچر ہے اور نوجوانوں کو لگایا گیا ہے کہ گاڑیوں کے پیچھے بھاگو اور نعرے لگاؤ. افسوسناک ہے کہ ایک پارٹی نے بدتمیزی کے کلچر کی بنیاد رکھی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی ان کے ساتھ تھی، جنیوا میں بھی ساتھی تھے، مریم اورنگزیب بھی ان کے ساتھ ہی تھیں. تو انہوں نے کہا کہ جناب اسموک کا مسئلہ راتوں رات وہ حل نہیں کر سکتی ہیں. انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ یہ مسئلہ پرانا ہے اور راتوں رات حل نہیں ہوگا، اس میں کچھ سال لگیں گے. ماضی میں اس مسئلے کو سنجیدہ نہیں لیا گیا. پوری امید ہے کہ پاکستان مشکلات سے جلد نکلے گا. اور زیادہ ٹینیور تو ان کے چچا یعنی وزیر اعظم جو ہیں آج کے، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب رہ چکے ہیں اور بہت لمبا عرصہ انہوں نے سرو کیا ہے. تو ان کی لانگ ٹرم ترجیحات کیا تھی، آپ یہ ان سے اگر مریم بی سے پوچھیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ ماضی میں اس کو سیریس نہیں لیا گیا تو اب حال میں کتنا سیریس لیا جا رہا ہے. جی مطلب مجھے تو سوئٹزرلینڈ کا وہ ویزا نہیں ملا، ورنہ میں بھی چلی جاتی کہ میں بھی ایک اچھی فضا میں سانس لوں جہاں پہ AQI انڈیکس. اب جب یہ اسموک کا مسئلہ ہوگا نا تو اس میں ہم ذرا بات کریں گے جو سوالات لوگوں کے ہیں سوشل میڈیا پر، جو لوگ سوالات کر رہے ہیں اور جو پنجاب کے عوام ہے جو سوالات اٹھا رہے ہیں وہ اٹھائیں گے. تو آگے اگلی خبر ہے بھارت کا انکار، پاکستان منہ توڑ جواب. چیمپئن ٹرافی کے لیے ہائبر ماڈل قبول نہیں، بھارت کے بغیر بھی ایونٹ کرا سکتے ہیں. PCB ICC سربراہ کو خط لکھے گئے، تفصیلات سامنے آ گئی. لکھا بھارت نے کب اطلاع دی کہ ٹیم پاکستان نہیں جائے گی؟ کیا بھارتی کرکٹ بورڈ نے انکار سے تحریری طور پر آگاہ کیا؟ اگر معذرت کی ہے تو اس کی وجوہات بیان کی گئی ہوں گی. PCB نے ICC کے تحریری معذرت کی کاپی مانگ لی. پوچھا انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے بھارتی کرکٹ بورڈ کے ٹیم بھیجنے سے انکار پر کیا جواب دیا؟ ذرائع کے مطابق پاکستان کرکٹ بورڈ تمام سوالات کے جواب لینے کے بعد قانونی مشورہ کرے گا. جواب آنے پر حکومت سے ہدایت لے کر آئندہ کا لاحلہ عمل ترتیب دیا جائے گا. پاکستان نے بالکل یہ اب ICC سے پوچھا ہے کہ اگر بھارت منع کر رہا ہے تو ریٹن میں جو ہے نا بھارت بتائے کہ بھئی وجوہات کیا ہیں، کوئی سیکیورٹی کنسرنز اگر ہیں تو وہ بھی بتائیں، لکھ کر دے. ICC بھی سے بھی پوچھا ہے کہ آپ پوچھیں نا ان سے کہ تحریری طور پر بتایا جائے کہ کیا وجہ ہے، کیوں نہیں آ رہے. ایگزیکٹلی. نہیں ایک طرف سے آپ کہتے ہیں کہ جی دوستی بڑھاتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں، ایک طرف سے کوئی اس طرح کے پیغامات آتے ہیں اور اس کے بعد آپ ایک اپنا گرج دکھا دیتے ہیں. بیسیکلی یہ ڈرے ہوئے ہیں کیونکہ ہماری کرکٹ ٹیم جو ہے وہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ اس سے جڑی ہوئی ایک اور خبر یہ ہے کہ ICC نے پاکستانی اسپنر نعمان علی کو پلیئر آف دا منتھ قرار دیا ہے اور اکتوبر کے پلیئر آف دی منتھ کا ایوارڈ پاکستانی اسپنر نعمان علی کو دیا گیا. نعمان نے بہت اچھا پرفارم کیا تھا پاکستان میں ٹیسٹ سیریز جو ہوئی تھی اور اس میں زبردست طریقے سے اور ان کو ایکنالج کیا گیا ہے. تو پلیئر آف دی منتھ نعمان جو کہ ینگ پرومسنگ اسپنر، ینگ تو خیر تھوڑا لیٹ آئے لیکن یہ کہ ایک اچھے اسپنر پاکستان کے لیے ہے، ثابت ہو سکتے ہیں آنے والے ٹورز میں بھی. تو ہم بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں پلیئر آف دی منتھ بننے پر نعمان کو. تو آگے کی ٹاپ سٹوری یہ ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے بڑی کارروائی کی ہے. 30 جنوری 2023 کو ہونے والے پولیس لائن پشاور دھماکے خودکش جو حملہ ہوا تھا اس کا مرکزی مجرم گرفتار کر لیا گیا ہے اور پولیس لائن خودکش دھماکے میں 101 لوگ شہید اور 223 زخمی ہوئے تھے. گرفتار ہونے والے کا نام
محمد ولی ہے. محمد ولی خیبر پختونخوا پولیس میں کانسٹیبل ہے. اچھا یہ چیز جو ہے تشویشناک ہے کہ پولیس کے اندر جو کالی بھیڑیں ہیں وہ کس طریقے سے سپورٹ کرتی ہیں اور کرمنلز کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں ان میں ایڈرز اور ابیٹرز کا کردار ادا کرتے ہیں. تو اس نیکسس کو توڑنا بہت ضروری ہے. تو یہ اب کیا گیا. محمد ولی پولیس کی پاک وردی میں چھپی ہوئی کالی بھیڑ ہے. کانسٹیبل محمد ولی 2019 میں پولیس میں بھرتی ہوا تھا. دیکھیں اچھا اگلی خبر جو پھر میری بڑی فیوریٹ ہے کہ جی یہ جو گرین لاک ڈاؤن ہے یہ بھی کام نہ کر سکا. لاہور میں آلودگی کم نہ ہوئی. لاہور پاکستان کا آلودہ ترین شہر قرار. ایئر کوالٹی انڈیکس پر 600 تک پہنچ گیا. ملتان 435 کے ساتھ دوسرے نمبر پر. راولپنڈی میں AQ 226. پشاور میں 220 ریکارڈ. پنجاب میں تعلیمی سرگرمیوں کو اسموک کی وجہ سے بند کر دیا گیا. ڈی آئی خان ساہیوال سرگودا بہاولپور راولپنڈی ڈویژن میں 12ویں تک تعلیمی ادارے بند. صوبے بھر میں دفاتر میں 50% عملے کو آن لائن کام پر منتقل کرنے کا فیصلہ. اچھا جی پھر ایسا کرتے ہیں پورا پاکستان بند کر دیتے ہیں. بند کرنا تو بڑا آسان ہے. دیکھیں نا کہ کوئی ایک دن میں تھوڑی سب ٹھیک ہو جائے گا. اپنے اپنے ویزے کٹائیں, جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ اپنا ویزا کٹائیں اور پرفضا مقام میں سانس لیں. تو اسموگ کی صورتحال پر ہم بات کریں گے. جو اسپتالوں میں صورتحال ہے اس پر بھی ہماری بات ہوگی. اور یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ بچوں کا تعلیم کا نقصان ہو رہا ہے تو کیسے کتنا یہ اس پر بات کرنے کی ضرورت ہے. تو جناب ایک سیگمنٹ ہم نے اس پہ گیسٹ ہمارے ساتھ ہوں گے. تو یہ ہماری ٹاپ سٹوریز ہو گئی. اب ہم کچھ پالیٹکس سے اپنے شو کا آغاز کرتے ہیں. اور پالیٹکس میں پاکستان تحریک انصاف تو ہمیشہ مرکز نگاہ رہتی ہے کیونکہ ان کی اپنی ایکٹیویٹیز بھی اور ان کو لے کر جو دوسروں کی ایکٹیویٹیز ہے حکومت جو کچھ کر رہی ہوتی ہے تو بڑا قابل ذکر ہوتا ہے. اس کی بات کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما رؤف حسن صاحب موجود ہیں. رؤف صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. رؤف صاحب یہ بتائیے گا کہ بانی پی ٹی آئی کی جیل میں ملاقاتوں سے پابندی ہٹا لی گئی ہے اور جیل حکام نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھ دیا ہے کہ بھئی بانی پی ٹی آئی کو جو رولز کے مطابق تمام سہولیات ہیں وہ میسر کر دی گئی ہیں. اب آپ لوگ تحریک انصاف مطمئن ہیں اس سے؟ یہ لاسٹ ویک تک تو کوئی ملاقات نہیں ہونے دی گئی تھی. پولیٹیکل جو کمیٹی ہے کورٹ کے انسٹرکشنز کورٹ کے آرڈرز کے باوجود نہیں ملنے دیا گیا تھا. اب جمعرات کو پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ملاقات کرنے کی اجازت دیتے ہیں کہ نہیں. لیکن پچھلے 2 دفعہ کورٹ انجنکشنز کے باوجود ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی. اچھا رؤف صاحب بتائیے گا یہ جو سوابی میں جلسہ ہوا اس میں ایک جھنڈا لہرایا گیا. اب یہ کوئی پارٹی کی پالیسی تھی یا یہ آل آف سڈن کسی نے ایک انڈیویجول نے کیا؟ اور اگر کسی انڈیویجول نے کیا تو کیا اس کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی یا نہیں؟ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ جھنڈا کس طریقے سے لہرایا گیا. اس بارے میں جب پتہ چلے گا کہ کون تھے وہ تو اس کے پھر مطابق اپروپریٹ جو کارروائی ہے وہ کی جائے گی. یہ بالکل پارٹی کی پالیسی نہیں ہے جی, بالکل کسی صورت میں پارٹی کی پالیسی نہیں. یہ کیا ہے کہ رہنماؤں نے اعلان یہ کیا تھا کہ 9 نومبر کے, کیونکہ سب آپ کے ورکرز بھی 9 نومبر کے جلسے کو دیکھ رہے تھے کہ بڑے اعلانات ہوں گے, تو جلسے میں حکومت کے خلاف احتجاجی تحریک کا روڈ میپ دیا جائے گا یہ بتایا گیا تھا. تو کیوں نہیں روڈ میپ کا اعلان کیا گیا؟ روڈ میپ کا اعلان تو کر دیا گیا ہے جی کہ یہ جو موبلائزیشن کیمپین ہے وہ شروع ہو گئی ہے. اور اس کے بعد جو فائنل کال ہے وہ چیئرمین عمران خان صاحب کی طرف سے آئے گی. اور جو ہی وہ کال آئے گی جو تحریک کا آغاز جو ہے وہ کر دیا جائے گا. کوئی بالکل کلیئرٹی ہے اس میں, کسی قسم کی کوئی کنفیوژن نہیں ہے. بتائیے گا یہ جو زین قریشی صاحب نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے اس پہ تھوڑا سا اگر آپ ہمیں بریفنگ دے دیں کہ اب تک کوئی انکوائری میں کیا بات سامنے آئی ہے, ایسا کیا ہو گیا؟ یہ انکوائری ہو رہی ہے جی, کنٹینیو کر رہی ہے. اور ان کے بارے میں بھی اور باقی جو لوگ ہیں جن کو شو کاز نوٹسز سرو کیے گئے تھے تو اب جو ہی وہ کوئی کسی نتیجے کے اوپر پہنچتی ہے پھر اپروپریٹلی اس کا اعلان بھی کیا جائے گا اور وہ ایکشنز جو ریکمینڈ کیے جاتے ہیں وہ بھی لیے جائیں گے. کیا اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان کوئی رابطے ہیں یا دوریاں مزید بڑھ گئی ہیں؟ کچھ بتا سکتے ہیں آپ؟ دیکھیے جی رابطے تو ہوتے ہیں. ہماری کے پی میں حکومت ہے, وہاں چیف منسٹر صاحب جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریسٹڈ پروونس ہے کے پی, اور وہاں سیکیورٹی فورسز کی خاصی عملداری ہے. اسی طریقے سے انٹیلیجنس ایجنسیز کی بھی خاصی عملداری ہے. تو وفاق کی ایک اکائی ہونے کے ناطے وہ انٹریکشن جو ہے وہ تو جاری ہے, وہ روٹین میں ہوتا ہے.
ہر وقت وہ رہتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی کانٹیکس میں ان کی طرف سے ہمیں ایک ریکویسٹ بھی ملی تھی کہ 22 اگست کا جلسہ جو ہے اس کو ہم نے پوسٹ پون کیا تھا ان کے کہنے کے اوپر. تو رابطے تو ہوتے ہیں. اب کیا وہ رابطے جو ہیں وہ ایکسپینڈ کیے جا سکتے ہیں فیوچر میں یا ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ میری کنٹینشن تو ہمیشہ سے یہ رہی ہوئی ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے درمیان ڈائلاگ جو ہے وہ انیویٹیبل ہے. دیٹ مینس کہ جی وہ ناگزیر ہے. اس کے بغیر ملک جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. اس وقت جو ملک کا حالت ہے, ملک کی جو حالت ہے وہ سب کو پتہ ہے, سب کے سامنے اکنامکلی کلیپس کر رہا ہے. ٹیررزم کے واقعات جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں. جو عام آدمی کی زندگی ہے وہ بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. تو نیشنل سطح کے اوپر بھی خاصے مسائل ہیں. ابھی یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کمیٹی کی رپورٹ آئی ہے, وہ آپ کی نظر سے گزری ہوگی. اس میں اٹس اے scathing criticism of the situation in Pakistan, particularly in the context of human rights. تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ شدید قسم کے مسائل ہیں, ان کی نشاندہی کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ بتائیے گا کہ جو کہا جاتا ہے کہ ٹرمپ صاحب آئیں گے اور عمران خان صاحب کو رہائی مل جائے گی, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ جو وزیر دفاع ہے خواجہ آصف صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ماضی میں پاکستان کو امریکہ نے جو کال کی تھی اس پر انکار کر دیا تھا. اگر ٹرمپ صاحب کال کر دیتے ہیں تو کیا بانی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ رہائی مل جائے گی؟ کیا ان کی کال پہ ان کے حوالے کر دیا جائے گا؟ دیکھیے جی, اس قسم کی خواہشات کا اظہار ہی غیر مناسب بات ہے. نہ ہی پی ٹی آئی کی یہ خواہش رہی ہے اور نہ ہی ہماری کوئی اسٹریٹجی ہے کہ جی ہم کسی باہر والے ملک سے اپنے اندرونی معاملات کے بارے میں مدد طلب کریں گے. تو یہ بالکل پی ٹی آئی کی پالیسی جو ہے وہ نہیں ہے. ہاں, ہمارا جو ڈائسپورا ہے امریکہ میں, ان کی خواہشات ہیں. انہوں نے بہت کوشش کی ہے اس سلسلے میں. ٹرمپ ٹیم کے ساتھ ان کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. اب اس میں کیا کوئی یاد دہانی کرائی گئی ہے یا کہ یقین دہانی کرائی گئی ہے یا نہیں کرائی گئی, اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن ابھی ٹرمپ کے صدر بننے میں بھی 2 مہینے سے زیادہ کا عرصہ باقی ہے, اور جب صدر بن بھی جائیں گے تو اس کے بعد بھی جو پالیسیز بنتی ہیں, ریاست کی پالیسیز بنتی ہیں, اس میں پریزیڈنٹ کے علاوہ اور بھی اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں. سو ایک یونیفائڈ اپروچ کے ساتھ پالیسیز جو ہیں وہ ریاستی پالیسیز جو ہیں ان کو تشکیل دیا جاتا ہے. تو نہ تو ہم نے امید لگائی ہوئی ہے اور نہ ہی ہم کوئی اس قسم کی غیر مناسب امید لگانا چاہیں گے. باقی جہاں تک ہیومن رائٹس کا, جو میں نے پہلے بھی آپ کے پچھلے سوال کے جواب میں بھی کہا ہے کہ جہاں تک ہیومن رائٹس کا سوال ہے, یہ نہ صرف امریکن کانگریس نے اس کے بارے میں بڑا, آپ کو پتہ ہے کہ ایک یونینیمس ریزولوشن پاس کیا تھا ورچولی, اس کے بعد یہ 64 سینیٹرز نے بھی لکھا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں, اس کے علاوہ برٹش پارلیمنٹ نے بھی کیا ہے, EU نے بھی کیا ہے, کامن ویلتھ نے بھی کیا ہے. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ آبویسلی جو جمہوری ممالک ہیں ان کی نظر میں ہوتی ہیں, اور ایک پریشر جو ہے وہ آٹومیٹیکلی بلڈ ہوتا رہتا ہے. اب وہ پریشر جو ہے وہ کیا شیپ اختیار کرتا ہے یہ وقت ہی بتائے گا. لیکن اس سلسلے میں میں پھر باور کرواتا جاؤں کہ جی ہماری پارٹی کی کوئی پالیسی نہیں ہے کہ ہم کسی غیر ملکی ملک سے ہم کسی قسم کی مدد جو ہے وہ طلب کریں گے اس سلسلے میں. اچھا, ایک تھوڑی سی بات کریں. تحریک انصاف کے امریکی صدر کو خط پر دستخط کرنے والے صرف 5 ممبران کا تعلق ریپبلکن پارٹی سے ہے, اور حال کے کہا یہ جاتا ہے کہ بھئی ٹرمپ آئیں گے تو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. باقی جو تمام ارکان تھے جنہوں نے سائن کیے تھے ڈیموکریٹ تھے. تو بظاہر تحریک انصاف کی پالیسی میں ذرا کچھ تضاد لگ رہا ہے. بائیڈن کی طرف سے آپ کو مدد مل رہی ہے, آپ مانگ رہے ہیں, اور امید اب آپ نے ٹرمپ انتظامیہ سے لگائی ہوئی. ہم کسی سے نہیں کر رہے, بار بار وہی ایک سوال کرتے جا رہے ہیں. ہم کسی سے مدد نہیں مانگ رہے, وہ بائیڈن ہو یا ٹرمپ ہو یا کوئی اور ملک ہو, ہم کسی سے مدد نہیں مانگ رہے. ہمارے مسائل جو ہیں, پی ٹی آئی کے جو مسئلے ہیں, وہ ریاست کے اندرونی معاملات ہیں, اور ان کو ریاست کے اندرونی فورمز جو ہیں انہی کے استعمال سے حل کرنے کی کوشش کریں گے. دوسرا جو سوال کا پہلا حصہ آپ کا تھا کہ جی 5 ریپبلکنز ہیں, باقی ڈیموکریٹس ہیں. تو امریکہ ایک جمہوری ملک ہے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں جمہوریت کا تو صرف لبادہ اوڑا ہوا ہے, ہمارے یہاں جمہوریت معلوم نہیں ہے. اور جمہوری ممالک میں بائی پارٹیزن اپروچ ہوتی ہے. 2 پارٹیز مل کر بھی کسی ایک, یہ بلکہ انفیکٹ یہ اس چیز کی غمازی کرتا ہے یہ کہ جو پاکستان میں ہیومن رائٹ سچویشن ہے وہ انتہائی ایک کنسرننگ معاملہ ہے جمہوری ممالک کے لیے. تو کوئی بھی ہو, اگر کنسرن ایکسپریس کیا جاتا ہے تو وہ
ایٹ سم پوائنٹ ان ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے پریشر بلڈ ہوتا ہے اور فردر جو کوئی اقدامات جو ڈپلومیٹک ڈومین میں لیے جا سکتے ہیں وہ بھی ایکچولی لیے جا سکیں گے. تو یہ بالکل صاحب بتائیے گا کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے اس پر آپ لوگ سپریم کورٹ کب جائیں گے؟ کیا پارٹی میں اس متعلق کوئی مشاورت ہو رہی ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس ہفتے ہم چلے جائیں گے. ہم نے ریجیکٹ کیا ہوا ہے تمام جو 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے اس کو, اور پرنسپل فیصلہ ہو چکا ہوا ہے کہ ہم نے جانا ہے. پٹیشن تیار ہو رہی ہے, موسٹ پروبیبلی اسی ہفتے میں موو ہو جائے گی. اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا ہو جائے گی. آپ کیا کہیں گے اس پر؟ پہلے بھی سزائیں ہوئی ہیں, فیک اینڈ فریولس کیسز ہیں, ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے. یہ جب ہائر جوڈیشری میں جائیں گی تو ایک ہیئرنگ بھی سسٹین نہیں کر سکیں گی. جی ہمیں بالکل معلوم ہے, کیونکہ سزا جو ہے وہ میرٹ کے اوپر تو دی نہیں جا رہی, سزا تو پری میڈیٹیٹڈ ایک ایکشن کے طور کے اوپر دی جا رہی ہے. 4 کیسز میں آپ کو پتہ ہے پہلے بھی سزا ہوئی ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ تمام کے تمام کیسز وہ ختم ہوئے ہیں, ان میں بیل ہو چکی ہوئی ہے. یہ سزا ہوئی تو یہ بھی ختم ہو جائے گی. جو کیسز کی نوعیت ہے وہ میرا خیال ہے کہ آپ بھی جانتے ہوں گے, ان میں کوئی وزن نہیں ہے, کوئی ریلیونس نہیں ہے, کوئی حقیقت نہیں ہے ان میں. تو یہ جو لوور جوڈیشری میں یہ اپنے ڈاؤٹس مقرر کر کے جو یہ سزائیں حاصل کی جا رہی ہیں یا دلوائی جا رہی ہیں, وہ ہائر جوڈیشری میں بالکل سسٹین نہیں کر سکیں گی. جتنے مرضی کیسز یہ فیک قسم کے کیسز بنا لیں, جب بھی وہ ہائر جوڈیشری میں جائیں گی وہ کریش کر جائیں گے سب کے ساتھ. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما رؤوف فضل صاحب ہمارے ساتھ تھے اور پاکستان تحریک انصاف کی پالیسی دے رہے تھے. اب ایک بریک لینا ہے اور بریک کے بعد ہم اسموک کی بات کریں گے. I would love to talk on it. جی تو ایک بریک لیجئے, رائز اینڈ شائن میں واپس آئیے. ویلکم بیک. پنجاب میں اسموک کی صورتحال پر ہم بات کریں گے اور متاثرہ ایک ساتھ موجود ہے سوزین جو کہ وہاں سے ہو کر آئیں گے. جی ہم نے یہ سوچا ہے کہ کیونکہ پنجاب میں یہ شروع ہوئی تو ہم اسلام آباد والوں نے کہا ہم کیوں پیچھے رہے. ہم نے ویلکم کیا اسلام آباد والوں نے کہ جی ٹھیک ہے لاہور سے آتی ہے اسموگ آ جائے. پھر ہمارا ایئر کوالٹی انڈیکس 250 کراس کر گیا. اس میں کچھ لوگ میرے جیسے تھے جن کو استھما کا ایشو ہوتا ہے, جن کو تھوڑی سی بھی اسموک سے یا اسموک سے مسئلہ ہو جاتا ہے. تو آپ سوچیں کہ اس وقت جو بچے ہیں یا جو اسلام آباد میں, کیونکہ اسلام آباد میں پولن تو ہوتی ہے, پہلے ہم پولن فیس کر رہے تھے, اب ہمیں اسموک بھی مل گئی ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کب تک چلے گا اور اس سلسلے میں حکومتی اقدامات کیا ہے. بالکل دل سے تنقید کروں گی میں آج. بالکل اسموک کے باعث صورتحال بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے. اس بارے میں ایک پہلے رپورٹ دیکھیے, وہ ہم نے تیار کی ہے. اس کے بعد گیسٹ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے اور ہماری نمائندہ سمنا کمال بھی ہمیں لاہور سے جوائن کریں گی. تو پہلے پیکج دیکھیے. پاکستان کا دوسرا بڑا شہر لاہور شدید فضائی آلودگی کا شکار. ایئر کوالٹی انڈیکس مسلسل خطرے کے نشان کو پار کر رہا ہے. امریکی خلائی ادارے ناسا کے سیٹلائٹ سے حاصل کی جانے والی تصاویر سے بھی واضح ہو رہا ہے کہ لاہور کی فضا کو اسموگ نے جکڑ لیا ہے. تصاویر میں نظر آ رہا ہے کہ اگست اور ستمبر کے مہینوں میں دہلی اور لاہور کی فضا صاف ہے, لیکن نومبر کی 10 تاریخ کو گہرے سیاہ مائل رنگ نے فضا کو گھیرا ہوا ہے. یہ سرمئی بادلوں کا قہر کسانوں کی جانب زرعی فضلے کو جلانے کی وجہ سے بڑھ جاتا ہے. اینٹوں کے بھٹے یا کوئلے سے چلنے والے دیگر پلانٹس اسموک کی صورتحال کو مزید بدترین بنا دیتے ہیں. اسموک کے باعث پنجاب بھر میں 12ویں جماعت تک تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے. اسموک کے خطرے کے پیش نظر ڈی جی خان, ساہیوال, سرگودھا, باولپور اور راولپنڈی ڈویژن میں بھی اسکول بند کر دیے گئے ہیں. نوٹیفیکیشن کے مطابق 17 نومبر تک ان ڈویژنز کے اسکولوں کو بھی بند کر دیا گیا ہے. اب 12ویں جماعت تک تعلیمی اداروں میں تدریسی عمل آن لائن ہوگا. دوسری جانب اسموک سے متاثرہ اضلاع میں پنک آئی, چیسٹ انفیکشن اور مختلف الرجیز کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا. ماہرین نے مشورہ دیا ہے کہ لوگ بلا وجہ گھروں سے باہر نہ نکلیں. جی تو یہ پیکج آپ نے دیکھا, یہ پیکج دیکھا اور اس پہ مزید تفصیلات جانتے ہیں. ہماری نمائندہ سمنا کمال ہمارے ساتھ موجود ہیں لاہور سے, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے لاہور میں سانس لے رہی ہیں. جی سمنا السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے. پہلے تو یہ بتائیے, ماسک آپ نے لگا ہوا ہے, بہت اچھا کام کیا ہے. لاہور کے شہری اس وقت
हुकूमत से क्या तवक्को कर रहे हैं, क्या इक़दामात हो रहे हैं, ज़रा बताइए हवाले में। जी बिल्कुल, अगर मैं बात करूं तो लाहौर में स्मोक के पेश नज़र सूरत हाल इतनी ख़राब हो चुकी है कि अब मैं कहती हूँ कि अगर बाहर से कोई लाहौर आ रहा है तो इन दिनों लाहौर का रुख बिल्कुल भी ना करे, क्योंकि हम देखते हैं कि हर साल जब भी लाहौर का मौसम तब्दील होता है, मौसम सर्दियों की जानिब जाता है, तो लाहौर में स्मोक जो है वो शिद्दत इख्तियार कर जाती है। लेकिन इस दफ़ा हमने देखा कि लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से तजावुज़ कर गया, और जबकि रात के औकात में लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 2000 से भी तजावुज़ कर गया। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि हुकूमती तमाम तर इक़दाम जो है स्मोक के तदारुक के लिए नाकाफ़ी दिखाई दे रहे हैं, और शहरी जो है वो खुशगवार फिज़ा में सांस लेने से महरूम है। लाहौर में अब आप जो है वो मास्क के बगैर जो है कहीं भी आप सब्र नहीं कर सकते, जबकि माहिरीन भी बार बार शहरियों को कह रहे हैं कि बिला ज़रूरत जो है वो घरों से बाहर ना निकले, एहतियात ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि हम देख रहे हैं कि स्मोक के पेश नज़र शहरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं, जैसे आंखों में जलन, गले में खराश, सांस लेने जैसी कई बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और इसी पेश नज़र हम देखते हैं कि महकमा माहौलियात रोज़ाना की बुनियाद पर जो है नए नए नोटिफिकेशन जारी करते हैं। कभी स्कूल्स को बंद कर दिया जाता है, कभी दफातर के 50% स्टाफ को जो है वो घर से काम करने की हिदायत की जाती है, लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं स्मोक जो है, ये तो अहकामात की आपने बात कर दी, इन अहकामात पर अमल दरामद का जरा अहवाल दीजिए हमें। इंतजामिया क्या कर रही है, एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रही है वहाँ? जी देखिए, लाहौर में चूंकि एयर क्वालिटी इंडेक्स ज़्यादा है और मुख्तलिफ इलाकों का एयर क्वालिटी इंडेक्स मुख्तलिफ रिकॉर्ड किया जाता है, तो हमने देखा कि जहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया वहाँ ग्रीन लॉकडाउन का निफाज किया गया, यानी कि उन इलाकों में हैवी व्हीकल्स पर पाबंदी आयद की गई, जबकि इसके अलावा जो है धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों पर पाबंदी आयद की गई। लेकिन उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि ग्रीन लॉकडाउन वाले इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स अभी भी सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड किया जा रहा है, अभी भी वहाँ से धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ गुजर रही हैं, जबकि वहाँ पर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी जो है वो मंजर आम से गायब है, और किसी किस्म के जो है हुकूमती अहकामात पर अमल दरामद करते हुए नहीं दिखाई दिया जा रहा। और इसी पेश नजर हम देख रहे हैं कि मुसलसल जो है वो एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो बढ़ता जा रहा है। वो इदारे जो सारा साल ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि तमाम तर जो इकदामात कर रहे हैं, लेकिन उनके इकदामात अब हमें कागजी कार्रवाई तक बेसूद दिखाई दे रहे हैं। इकदामात कागजी कार्रवाई से कुछ नहीं है लाहौर में, और सबसे बड़ी तशवीश की बात तो यही है कि वहाँ पर कुछ ऐसा ऑन ग्राउंड नजर नहीं आ रहा अमल दरामद। अच्छा, अभी आपने देखा कि जो समना ने मास्क लगाया हुआ था, मेरे ख्याल से ये मास्क इनफ नहीं है, क्योंकि जिस वक्त आप सोशल मीडिया नहीं, जिस वक्त आप एयर क्वालिटी इंडेक्स उठाते हैं तो उस पर जो मास्क आता है ना वो बड़े वाला आता है जिसमें आपकी आंखें भी कवर है, यानी कि इतनी बुरी हालत जा रही है। अच्छा, एक और बड़ी प्यारी बात की समना ने, उन्होंने कहा कि जो लाहौर से बाहर से आने वाले लोग हैं वो ना आए, मतलब जो बाहर से आने वाले लोग हैं। तो मेरे ख्याल से मरियम नवाज साहिबा के लिए, नवाज शरीफ साहिब के लिए एक पैगाम है कि जी आप अभी ना आए, हम अभी पाकिस्तानी मौजूद हैं गंदी एयर लेने के लिए, अपने फेफड़ों में डालने के लिए, तो आप अभी बाहर ही। और कुछ लोग लाहौर से गए हुए भी हैं बाहर, उनकी भी हम बात करेंगे। तो हमारे साथ गेस्ट भी हैं, काशिफ मिर्ज़ा हमारे साथ हैं, सदर हैं ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन के। काशिफ साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। इसके साथ साथ मोहम्मद आरिफ नदीम साहब माहिर सेहत हमारे साथ हैं। तो एक स्कूल्स के मामले पर हम बात करेंगे और सेहत से मुताल्लिक़ क्या इक़दाम होने चाहिए इस पर हम बात करेंगे। काशिफ साहब पहले ही बताइए, जो हुकूमत ने ये किया कि भाई स्कूल्स बंद कर दिए और घर से तालीम हासिल करे बच्चे, क्या ये वाकई काबिल अमल फार्मूला है और इसके तदारुक के लिए आप ये समझ रहे हैं कि काफ़ी है इस तरह के इक़दाम करना, और क्या हर्ज हो रहा है बच्चों का तालीम का, इसको ज़रा हाईलाइट कीजिए। देखिए जी, पहली बात तो बहुत वाज़ेह है और ये अफसोसनाक और अलमिया है कि वो लोग जो कि इस सारी सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं वो तो मुकम्मल तौर पे आज़ाद हैं, लेकिन वो लोग जो कि इसका निशाना बन रहे हैं, चाहे वो अवाम है, बच्चे हैं, तालीमी अदारे हैं, आप उसी को निशाना बना रहे हैं। तालीम का सिलसिला बंद कर देना और ये कह देना कि आप ऑनलाइन क्लासेस होंगी, क्या पाकिस्तान उन ममालिक में से है जहां ऑनलाइन फैसिलिटी हर डोर स्टेप पे मौजूद है? क्या हमारा टीचर, हमारा बच्चा, हमारा पेरेंट जो है वो डिजिटल लिटरेसी में इस लेवल तक चला गया है कि वो अपनी तालीम का सिलसिला जारी रखे? 25A आर्टिकल, इट्स अ स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये बुनियादी तालीमी हक है। बुनियादी हक हम उसको कहते हैं जो किसी सूरत भी सस्पेंड नहीं हो सकता, लेकिन हुकूमती जो प्रायोरिटी है वो इन्हीं बातों से दिखाई देती है कि एक तो उन्होंने आइनी जो जिम्मेदारी है उसको सस्पेंड अमलन कर दिया है। हम वैसे ही जो है वो 2,70,00,000 बच्चों के साथ, आउट ऑफ स्कूल बच्चों के साथ दुनिया में नंबर 1 आ चुके हैं। ये लगभग 5 करोड़ बच्चे जो पढ़ रहे थे, इनमें से सिर्फ 2% है जो एलीट तबके के पास, जिनके पास ऑनलाइन फैसिलिटी है, उनको तो ये
کر دیا. باقی 98% بچے کے پاس نہ تو ایجوکیشن ہے, نہ ہی اس کے پاس آن لائن فیسلٹی ہے, نہ ٹیچر ہے. تو یہ ایک ڈسکریمنیشن ہے اور ہمارے بچوں کے ساتھ یہ بہت بڑا ظلم ہے. اور جہاں بھی آپ نے انٹرو میں ایک بات کی حکومتی اقدامات کے حوالے سے, تو یہ بڑا آپ نے پوائنٹ اپنا رائٹلی ریز کیا ہے. اقدامات ہے کہاں پہ؟ کون سا ایسا ہے آپ کو قدم پچھلے 12-15 سالوں سے ایشو چل رہا ہے کبھی دکھائی دیا ہے؟ اب تو ہم اور بھی سنتے جا رہے ہیں کہ آپ لاک ڈاؤن کر دیں, آپ شادی بیاہوں پہ پابندی لگا دیں, تو عملاً اس کا مطلب ہے ہمارے پاس کوئی حل سرے سے کوئی ہے اسٹریٹجی, کوئی حکمت دنیا عملی میں ہمارے پاس. 5 ایسے مسالے ہیں جی ہمارے ساتھ ہی کاشف صاحب. سکسیسفلی جو ہے سکسیسفلی اس کو جی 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 آپ کے پاس نیو یارک, لندن, پیرس کی اور ٹوکیو اور بیجنگ کی مثالیں ہیں. انہوں نے بھی تو دنیا میں یہ مثالیں قائم کی ہیں. تو کیا یہ پاکستان میں عمل درآمد نہیں ہو سکتا؟ وہ واحد ہے. بالکل بالکل کاشف صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. بالکل محمد عارف صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں, ماہر صحت ہیں. عارف صاحب, آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ کیا صرف ماسک پہننا انف ہے یا ہمیں زیادہ کچھ کرنا چاہیے؟ اور اگر ماسک پہننا ہے تو کون سا پہنیں, کن اوقات میں گھر سے باہر نکلیں, کن سے نہ نکلیں, یا بالکل ہی گھر میں ہو کے بیٹھ جائیں؟ گھر میں بھی اگر بیٹھنا ہے, السلام علیکم, گھر میں بھی اگر بیٹھنا ہے آپ نے تو کھڑکیاں بند رکھیں. وہاں پہ آپ کے ایئر پیوریفائر ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کمرے کی جو ہوا ہے وہ بھی صاف ستھری ہو سکے. اور ماسک کی بات جہاں تک ہے تو N95 ماسک زیادہ بہتر ہے. دوسری بات آپ نے خود ہی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ آنکھوں میں اتنی جلن ہوتی ہے, اس کے لیے ہم کیا کھوپا لگا کے پھریں؟ یہ حالات جو ہے نا یہ بہت مشکل کی طرف جا رہے ہیں. آنکھوں کو بھی کور کرنا, گوگلز ہوتی ہیں جو بالکل پروٹیکٹ کرتی ہیں, وہ والی استعمال کر باہر نکلیں. اور باہر جتنا منیمم ہم نکل سکتے ہیں اتنا ہی ہمارے لیے بہتر ہے. جی عارف صاحب, آپ نے صحیح کہا کہ یہ ایمرجنسی کی صورتحال ہے. مجھے یہ بتائیں کہ محکمہ صحت کے لیے کتنی ایمرجنسی ہونے والی ہے, کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں بچے بھی آ رہے ہیں, بزرگ آ رہے ہیں, تو ایک کیپیسٹی ہوتی ہے نا کسی بھی محکمے کی. تو کیا اس وقت اس طرف توجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے دی جا رہی ہے محکمہ صحت پر؟ دیکھیں, جب پیشنٹ ہمارے پاس ہاسپٹل میں آ جاتے ہیں پھر تو ہم نے ان کا علاج تو کرنا ہوتا ہے. مسائل یہ ہیں کہ جتنا ایکسپوئر ٹائم ان لوگوں کا زیادہ ہوگا اتنا ان کو مسائل زیادہ ہوں گے. آنکھوں میں اسکن کی بیماریاں ہوتی ہیں, پھیپھڑے کی ہوتی ہیں, تکلیف ہو سکتی ہے. ایون جو آپ کے نا دماغی حالت بہتر نہیں رہتی, اس لیے کہ ہو رہے ہوتے ہیں. آپ کو جب پوری پیور آکسیجن نہیں ملتی, ہر جگہ ہر آرگن خراب ہوتا ہے. پھر یہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, جیسے ابھی کاشف صاحب بات کر رہے تھے, بچوں کا ایکسپوئر جتنا زیادہ ہوگا اتنا ان کے مسائل زیادہ ہوں گے. پریگننٹ وومن کے لیے بڑے مسئلے ہیں, اولڈ ایج میں, اور جن میں پہلے سے بیماریاں ہیں پھیپھڑے کی, دل کی, ان کے لیے تو بہت مسئلے ہیں یہ والے. اچھا ایک بات بتائیے, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے باہر نہ نکلیں, اگر کمرے کے اندر ہے تو وہاں پر کتنے چانسز ہیں کہ آپ کو یہ اسموگ افیکٹ کر سکتی ہے؟ چھوٹے بچوں کی ہم بات کریں, بزرگوں کی بات کریں, مکمل طور پر کیسے محفوظ کیا جا سکتا ہے ان کو, یا امپاسبل ہے؟ دیکھیں, جو پیوریفیکیشن آف ایئر جتنی ہم کر سکتے ہیں کمرے کی وہ ہم کریں. دوسرا یہ پارٹیکل, اس میں نا بہت تھک پارٹیکل چل رہے ہوتے ہیں ہوا کے اندر, وہ دروازوں کے درزوں سے, کھڑکی کی سائڈوں سے, دروازہ جب کھلتا ہے وہ اندر آ جاتے ہیں. تو اس کمرے میں تو ویسے جیسے کل بیٹھا ہوا تھا اپنے ڈرائنگ روم میں گھر میں, تو وہاں بھی اچھی خاصی نا جیسے وہ دھندلاہٹ سی ہوئی ہوتی ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے. تو جتنا ہم پیوریفائی کر سکتے ہیں پاسبل ہے وہ کریں, ورنہ تو حالات گھر کے اندر بھی خراب ہیں. اور جو کنسٹرکشن جو ہو رہی ہوتی ہے, دیکھیں قذافی اسٹیڈیم بن رہا ہے, جی پی ٹی بن رہی ہے, گلبرگ میں بالکل ایئر کوالٹی بالکل پور ہے. جہاں جہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے یا ٹریفک کا لوڈ ہے, ٹریفک جام ہوتی ہے, اس ایریا میں بالکل ٹھیک ہو گیا. کاشف صاحب بتائیے گا کہ اب یہ جو دسمبر میں چھٹیاں آنے والی ہیں اور دسمبر میں پھر اور مزید سردی ہوگی, تو دسمبر میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اسکول کس طرف جائیں گے؟ کیا اس میں چھٹیاں دے دی جائیں گی یا یہی آن لائن کام جو ہے بچوں کا یہی سٹارٹ رکھا جائے گا؟ دیکھیں جی, میں تو پہلے یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ تعلیمی ادارے کھلیں گے کب. یہ بھی آپ نے دسمبر کی بات کی جو کہ بظاہر دکھائی دے رہا ہے, جس طرح ان کا پروگرام ہے اور جس طرح یہ ایکسٹینشن کرتے چلے جا رہے ہیں, پورا پنجاب انہوں نے بند کر دیا ہے. تو ان کا تو ارادہ بظاہر, جو ہمارا مشاہدہ اور اطلاعات ہیں دونوں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سلسلہ جو جنوری تک جائے گا. اگر یہ جنوری کے اینڈ تک بھی اس کو کھولنے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ شاید بہت بڑی کامیابی ہوگی, کیونکہ ابھی تو ابتدا ہے. اور ابھی ان کو جو جو سٹیٹس ظاہر کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کا 83% جو یہ اسموک کی وجہ ہے وہ ہے آپ کی ٹرانسپورٹیشن, جو فوسل فیول سے آپ یوز کرتے ہیں. تو پھر وہ تو آپ نے بند نہیں کرنی, وہ تو موجود رہے گی. ایز اے صدر آپ کی کیا اسٹریٹجی ہوگی اس کو کنٹرول کرنے میں, یا اس کو ٹھیک کرنے میں, یا چیزوں کو بہتر بنانے میں؟
देखें, पैंडेमिक ने एक बहुत बड़ा हमें एक लेसन ये दिया कि आपके पास अमलन कोई ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं है। अब बच्चों को हम क्या स्ट्रेटजी दे सकते हैं सिवाय इसके कि उनको होमवर्क दिया जाए और उनको घरों के अंदर किस तरह से उन्होंने उसको जारी रखना, उसकी कनेक्टिविटी डेवलप की जाए। लेकिन यानी अब आपके लिए मुश्किल सर ये है, मैं समझ गया, आपके लिए मुश्किल ये है कि आप हुकूमत पर ये जोर भी नहीं डाल सकते हैं कि स्कूल खोल दें क्योंकि बच्चे मुतासिर होंगे। हुकूमत ऑन द अदर हैंड, हुकूमत के पास कोई हिकमत अमली आपको नजर नहीं आ रही है, तो बस एक बड़ी अजीब सी सूरत है। यूनिसेफ की एक बड़ी वाज़िया तौर पे ये चीज सामने आई है कि इस वक्त हमारा 1 करोड़ और 10 लाख जो बच्चा है जो अंडर एज 5 है, वो इस स्मोक से बड़ी खतरनाक हद से मुतासर हो रहा है और उसके घरों के अंदर भी वो महफूज नहीं है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप स्कूल नहीं खोलने की बात नहीं कर रहा, आप सब कुछ खोलें। जो बंद करना है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, सही है, वो है आपका फॉसिल फ्यूल से चलने वाला जो तरजीहात और प्रायोरिटीज की आप बात करें कि प्रायोरिटीज ही सही सेट नहीं है, प्रायोरिटीज ही सही सेट। आप बताइएगा आरिफ साहब, क्या अब आप मशवरा देंगे जो लोग आपको देख रहे हैं किसी सूरत मुस्तफीद हों, गो के बड़ी ख़राब सूरत हाल है और आपके मशवरे भी मैं देख रहा हूं कि आप भी हेल्पलेस कुछ नज़र आ रहे हैं, हमें बताइए कुछ। देखिए, एक तो हमें पानी ज़्यादा पीना चाहिए, आंखों को बार बार पानी से धोना चाहिए, हमें एक्सपोजर अपना खुद से कम करें, हम जितना ज़रूरी है उतना बाहर निकलें। बच्चों को, बूढ़ों को, जो बीमार लोग हैं जिनमें क़ुव्वत मुदाफ़त कम है, अनकंट्रोल डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, गुर्दों की तकलीफ है, जिगर खराब है, उनको हम जितना प्रोटेक्ट कर सकते हैं करें। और घर में माहौल साफ सुथरा रखें। इंडोर प्लांट मिलते हैं जो एयर को प्यूरीफाई कर सकते हैं, या जो अफोर्ड करते हैं वो प्यूरीफायर ले के रखें घर में। और यानी हाई प्रोटीन डाइट भी खाएं ताकि हमारी क़ुव्वत मुदाफ़त बेहतर रहे। बचना, मास्क, हमें घर के अंदर भी मास्क पहनना पड़ेगा, जितना मिनिमाइज कर सकते हैं हम करें। बाकी जो गवर्नमेंट के काम है वो गवर्नमेंट करेगी तो काम होगा, वरना तो नहीं करेगी तो काम होगा ना, यही तो नहीं हो पा रहा, यही तो इसी बात की तो हमें तशवीश है। बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्ज़ा साहब, सदर पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन हमारे साथ है, और हमारे साथ मोहम्मद आरिफ नदीम साहब माहिर सेहत है। तो सुजैन, बात ये निकल कर सामने आई कि हुकूमती जो प्रायोरिटीज़ हैं, यानी जो प्लान है वो कहीं नज़र नहीं आ रहा है, इस पर सबको अच्छा प्लान तो है नहीं। अभी आप देखें कि कोई 2 हफ्ते पहले या 1 हफ्ता पहले, अगर मैं गलत नहीं कह रही, तो 10,000 से ज़्यादा बच्चों को एक खुले मैदान में खड़ा किया गया और एक रिकॉर्ड बनाया गया। वो पाकिस्तान का झंडा, वो बच्चे खड़े हुए और वो एक रिकॉर्ड बना। क्या वो स्मॉक के बाद नहीं हो सकता था? या ज़रूरी था कि जी स्मॉक के दिनों में हमारे फेफड़े इतने अच्छे हैं कि हम अपने बच्चों को खड़ा करेंगे ग्राउंड में और हम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना देंगे? तो ये हुकूमत इतनी नॉन सीरियस है। हुकूमत तो खुद इस वक्त स्विट्जरलैंड में बैठी है, लंदन में बैठी है। वज़ीर माहौलियात, आपने देखा कि वज़ीर माहौलियात आपको जिनेवा में नजर आई और स्मॉग आ चुकी थी, लेकिन वज़ीर माहौलियात जिनेवा चली गई। अब होता ही है, अच्छा एक आम आदमी एक लेमैन की हैसियत से मैं ये सोच रहा था, और आप भी, हम ये बात कर रहे थे कि एक लेमैन की हैसियत से कभी अल्लाह ना करे आपके घर में कुछ हो जाता है, भाई हम पाकिस्तान हमारा घर है ना, और ये दावे भी किए जाते हैं, आपके घर में कुछ हो जाता है, कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, आपको कॉल आती है घर से कि जी ऐसा ऐसा हो गया है। अब चाहे आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके या ना करें, आप फौरन रश करते हैं अपने घर की तरफ, ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसा ही है। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? बिल्कुल सही। तो मुझे ये बताएं कि जब यहाँ पर स्मॉग की सूरत हाल आ गई है, एक परेशानी आ गई है, लाहौर के शहरी सफर कर रहे हैं, तो ऐसे वक्त पे आपका जिनेवा में होना ये किसी सूरत जस्टिफाई नहीं है, क्योंकि आप वजीर माहौलियात हैं, आपका यहाँ होना ही बहुत बड़ी बात थी। आप एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ बैठकर अगर कंट्रोल करती और माहौलियात से मुतालिक इक़दाम करती तो लोग आपको अप्रिशिएट भी करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो ये जो तासुर है ना, वो अच्छा नहीं जाता है। नहीं, इसका तासुर यही है कि पाकिस्तान में इतने अच्छे मेडिकल हॉस्पिटल्स नहीं है, यहाँ पे इलाज नहीं हो सकता, आपको इलाज कराने के लिए बैरून मुमालिक जाना है। बिल्कुल। और दूसरा, क्योंकि यहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो फिर हम क्यों पाकिस्तान में रुके, हम क्यों अपने सूबे में रुके? तो बेहतर है हम जी टिकट कटाते हैं और चले जी प्रोटोकॉल के साथ। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये सारी बातें सारे लोग कहते हैं, सवालात उनके सोशल मीडिया पर भी आते हैं और सारी चीज़ें। तो अब ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की हम बात करते हैं, और ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के बारे में हमारी हमेशा बात यही होती है कि वो हैं तो हमसे दूर, लेकिन उनके दिल हमारे साथ पाकिस्तान हमारे साथ नहीं है, पर दिल उनके हमारे साथ दिल हमारे साथ है। तो हमारे साथ शर्जील आवान साहब मौजूद हैं, नेदरलैंड से उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। शर्जील साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का हम रिगार्ड भी करते हैं और हमेशा उनको वेलकम भी करते हैं अपने शो में। कैसे हैं आप? नेदरलैंड में क्या हो रहा है? पाकिस्तानी कम्युनिटी कैसे रह रही है? आप अपनी कैपेसिटी में क्या कर रहे हैं वहाँ पर, इस मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए क्या कर रहे हैं, ज़रा बताइए। जी, फर्स्ट ऑफ ऑल गुड मॉर्निंग जोहेद साहब एंड सरवर साहिबा। बड़ी खुशी हुई आपकी। सरवर जरा 2-3 दिन की छुट्टियों पर है और सुजैन हमारे साथ है जी।
अच्छा सुजैन, बड़ी खुशी हुई आपकी शो में आके। पहले तो आपको बड़ा मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि आपके चैनल हमेशा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को अपने शो में मदऊ करते हैं, और जिन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अपना लोहा मनवाया है ओवरसीज़ में रह के, आप उन्हें अप्रिशिएट करते हैं। पहले तो उसमें आपका चैनल और आप जितना अप्रिशिएट करें आपको कम है। जी, मैं बेसिकली यहाँ पे बिज़नेस करता हूँ, और कुछ अर्सा पहले केयर टेकर गवर्नमेंट में एडवाइज़र रहा हूँ यूरोप और यूके का। और यहाँ जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो बहुत माशाल्लाह इंतहाई पढ़ी लिखी कम्युनिटी है, और अपनी डिफरेंट फील्ड में, आईटी में, बैंकिंग फील्ड में अपना लोहा मनवा रहे हैं। अच्छा, मुझे बताएं कि इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स कैसा है वहाँ का, क्योंकि हम लोग बेचारे पाकिस्तानी तो बहुत इस वक्त मुतासिर हुए हुए हैं, तो ये एक बड़ा रेलेवेंट सवाल है जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ। एयर तो माशाल्लाह हमेशा से यहाँ पे बहुत क्लीन है, और हर तरह की आप कह लेंगे प्योर है। और एयर इंडेक्स आप कह लेंगे दुनिया के बेहतरीन कह लेंगे आप इसको, हॉलैंड जो आता है उसको टॉप रेटिंग में उसको कंसीडर किया जाता है एयर इंडेक्स के हवाले से। बिल्कुल। अच्छा, आप रेस्टोरेंट के बिजनेस से जुड़े हुए हैं, और तो वहाँ पर कितना स्कोप आप देख रहे हैं पाकिस्तानियों के लिए? हमने बहुत से पाकिस्तानी ऐसे देखे जो बाहर जाते हैं, यूरोप जाते हैं और वहाँ पर रेस्टोरेंट्स में काम करते हैं, फिर अपने आप को इस्टेब्लिश करते हैं और फिर अपनी फील्ड में वापस जाते हैं। तो कितना स्कोप आप देख रहे हैं और आप क्या कुछ कर रहे हैं उसमें? जी, यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्कोप है। यूरोप और यूके में बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं, और बहुत ज़्यादा कामयाब रेस्टोरेंट्स हैं, और बहुत ज़्यादा के जो आने वाली यंग जनरेशन है वो भी रेस्टोरेंट के बिज़नेस की तरफ आ रही हैं, और उसमें बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं कि जब पाकिस्तानी रेस्टोरेंट यहाँ पे कामयाब होते हैं तो और लोग देख के, जो और कम्युनिटी मेंबर्स हैं उनकी भी कोशिश होती है कि रेस्टोरेंट बनाया जाए। और यहाँ पे जो रेस्टोरेंट का मेयार है और जो क्वालिटी है वो कह लें कि दुनिया की बेस्ट, उनको आप टॉप रेट कर सकते हैं कि जो यहाँ पे क्वालिटी है, और बहुत अच्छे यहाँ पे जो रेस्टोरेंट्स हैं। और इस इवन के उनके जो टेस्ट है, अगर आपने कभी ट्राई किया हो, आप में से कोई अगर यूरोप जब भी आते हैं, उनका जो टेस्ट और क्वालिटी है वो हमेशा से ही मयारी और बड़ी कह लें कि उसको आप कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, स्पेशली लोकल कम्युनिटी में। और जो हॉलैंड के अंदर है डच कम्युनिटी, जो डच हैं वो काफ़ी लाइक करते हैं पाकिस्तानी फूड को। जी। अच्छा, मैं एक सवाल आपसे करना चाहूँगी कि माशाल्लाह यू लुक वेरी यंग, तो आपने इतनी कम उम्र में इतना सब कुछ कैसे अचीव किया? लाइक आप सीएम रहे पंजाब यूथ मोबिलाइजेशन कमेटी के 2017 से 18 तक, उससे पहले आप पार्ट थे पीएम सोशल मीडिया टीम के फ्रॉम 2015 2016, अभी आप अपना बिजनेस भी चला रहे हैं, तो ये कैसे मैनेज करते हैं आप? जी, बस कह लेंगे एक पैशन है। और जब यूथ मोबिलाइजेशन कमेटी में मैंने काम किया, और उस पर आप देखें कि उस टाइम पे जो यूथ मोबिलाइजेशन कमेटी में काम किया, आपने ये यूथ फेस्टिवल देखा जब पंजाब में करवाया गया। आज अरशद नदीम साहब उसी यूथ फेस्टिवल से निकल के आए हैं, और इसमें जितना क्रेडिट दिया जाए शहबाज शरीफ साहब, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब अच्छा, को, नहीं, यूथ की आपने बात की, क्या कह रही है, क्या पल्स है यूथ की? इस बारे में बता सकते हैं कुछ आप? जी, यूथ बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करे जो पाकिस्तान में पाकिस्तानी की इकॉनमी बेहतर हो रही है। ओवरसीज असल में एक तासुर दिया जाता है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, क्या नाम है कि वो शायद किसी और सिर्फ में, ओवरसीज पाकिस्तानी जो यूथ स्पेशली है वो पाकिस्तान के बारे में बड़ी सोचती है, और पाकिस्तान की जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं उससे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो रही है। वहाँ की यूथ की बात, ओवरसीज पाकिस्तानी में यूथ की बात करें या पाकिस्तान? जी, ओवरसीज पाकिस्तानी यूथ की मैं बात भी कर रहा हूँ आपको, कि बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को, स्पेशली पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं, और स्पेशली ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो पॉलिसीज़ हैं उसको अब स्पेशली एक ओपीएफ फाउंडेशन एक बनाई गई है इस गवर्नमेंट में, और उस ओपीएफ फाउंडेशन के तहत काफ़ी कोर्ट बनाई गई हैं, और जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के स्पेशल केस सुनेंगी, जो ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल होते हैं, किसी की ज़मीन का मसला है, किसी का कुछ है, तो एक बड़ा अच्छा ही। शशि साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बेस्ट ऑफ लक आपको, जो भी आप काम कर रहे हैं वो तरक्की दे उसमें। और वो तो ये कह रहे हैं कि भाई जो बाहर यूथ है बड़ी मुतमईन है पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है इसको लेकर, तो ये उनका ओपिनियन। अच्छा, अब ब्रेक लेना हमने, ब्रेक ले, हेडलाइंस ब्रेक है, हेडलाइंस ब्रेक के बाद वापस आएंगे और राइज एंड शाइन में मजीद भी बड़े अहम इशूज़ हैं जो कि डिस्कस करने हैं हमारे साथ।
वेलकम बैक। तो अब हम एक अहम इशू पर बात करेंगे और सिक्योरिटी का मामला है। अमन अमान की सूरत हाल को कंट्रोल करना सिक्योरिटी फोर्सेस का काम है, लेकिन उसमें क्या मसाइल दरपेश हैं और क्या चीज़ें। और देखिए अब मसाइल जो है आए दिन आते जा रहे हैं। ये ऐसा नहीं है कि मतलब एक दिन हो गया, अभी पेशावर में जिस तरह से हुआ वो पुलिस का अपना बंदा निकला, तो ये बहुत ही एक अलार्मिंग सिचुएशन है। बिल्कुल, कराची एयरपोर्ट सिग्नल के करीब चीनी बाशिंदों पर खुदकुश हमले की तहकीकात के हवाले से कुछ बात हो रही है हमारी। तहकीकात के दौरान सनसनीखेज इंकशाफात सामने आए हैं। कराची यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म फरहान इसका मास्टरमाइंड निकला है और ये तफ्तीशी ज़राए बता रहे हैं, तफ्तीश जो की गई उसमें पता चला है। कराची यूनिवर्सिटी में याद होगा एक खुदकुश हमला हुआ था और उस हमले में जब उसकी तहकीकात हुई थी तो उसमें ये नाम सामने नहीं आया था, लेकिन अब जो तहकीकात हुई हैं, ये जो एयरपोर्ट के करीब हमला हुआ चीनी बाशिंदों पर, तो उसमें ये फरहान नामी जो लड़का है, बताया जा रहा है कि ये उस हमले का भी जो कि केयू में हमला हुआ और फिर जो यहाँ पर चीनी बाशिंदों पर हमला हुआ, इसका भी मास्टरमाइंड है। तो अपने अंदर सफ़ों में जो उनकी सहूलतकारी हो रही है, इसको अनअर्थ करने की अब कोशिश की जा रही है। तो ये कितना बड़ा एक चैलेंज होगा कि एक तो हम बैरूनी खतरे से तो निमट ही रहे हैं, बैरूनी जो दुश्मन है जो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करें वो तो हैं ही, लेकिन इसके साथ साथ जो अंदरूनी सहूलतकारी इसमें होती है ये कितना कॉम्प्लिकेट कर देती है सूरत हाल को। तो हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं। हारिस साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। ये जो अभी तहकीकात सामने आई हैं कराची एयरपोर्ट और पेशावर पुलिस लाइन धमाकों के हवाले से, इसमें बताया गया है कि वो एक शख्स है जो कि इन दोनों हमलों का मास्टरमाइंड है। तो एक तो यह है कि हम दूसरी एजेंसीज पर वो कार्रवाइयाँ पाकिस्तान में कर रही हैं, लेकिन उनके सहूलतकारों की जो अभी नेटवर्क सामने आ रहा है, कितना मुश्किल ये सूरत हाल है निमटने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए, बताइए ज़रा। देखें, एक तो बात क्लियर है कि दहशतगर्दी कभी भी कामयाब नहीं हो सकती जब तक उनका सहूलत का हमारे मुल्क में मौजूद न हो, क्योंकि वो नया होता है, अगर अफगानिस्तान से आता है या पेशावर से आता है, इज नॉट फेमिलियर विद एरिया, इसलिए उसको चाहिए फैसिलिटेटर कि वो उसको कहाँ ठहराता है, टारगेट रिकॉग्निशन से आता है, उसको गाड़ी अरेंज करके देता है, उसको तमाम सहूलतें देते हैं और उसके बाद वो उसको टारगेट दिखाते हैं। ये देसी जरूरत और इसमें खास तौर पे वी मस्ट अप्रिशिएट हमारी जो है आर्म फोर्स की सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, CTD है, सब ने बहुत ही अच्छे तरीके से काम किया और इसको पकड़ने में, और यकीन करें ये इतना मुश्किल काम है, ये बड़ा आसान लगता है। यू कैन नॉट बिलीव कि 98% जो आपके ये सुसाइड अटैक होते हैं या दहशतगर्दी के होते हैं, तमाम के तमाम पहले से पकड़ लेते हैं, उनको बस कर देते हैं, लेकिन 1-2% सुसाइडल जो होते हैं, जो डिटर्मिन्ड होते हैं कि हमने करना है, वो कहीं ना कहीं कामयाब हो जाते हैं। यही एक मिसाल आपके सामने पेशावर की भी है और कराची की भी है। कराची में जिसको पकड़ा है, आप सोच नहीं सकते कि उसने कितना डरों के काम किया। उसने अपने नाम पे गाड़ी ली, अपने नाम पे होटल में ठहरा, हर काम उसने अपने नाम पे किया। एक जगह पे उसने गलती की, वो मैं बताना नहीं चाहता इसलिए कि आइंदा के लिए भी वो काफ़ी इंटेलिजेंस को फायदा होगा, जिसकी वजह से वो पकड़ा गया। और उससे ये सहूलतकार, मास्टरमाइंड, लड़की कहाँ ठहरा, कौन से होटल में गया, सब कुछ पता चल गया। और उनके पकड़ने से ये फायदा होता है आपको कि आपको बहुत लीड मिलती है, इसके पीछे कौन कौन और साथ साथ होना है। अभी इंटेलिजेंस उनके पीछे लगे हुए हैं। नुकसान डेफिनेटली चाइनीज का होगा, उधर 106 101 पुलिस वाले शहीद हुए, लेकिन हमें चाहिए कि अपने घर को ठीक हमें नेशनल एक्शन प्लान पे अमल करने की ज़रूरत है, जिसमें ये क्लियर लिखा कि हमने नेक्टा को फॉलो करना है, हमने मदरसों की रिफॉर्म करनी है। 3200 मदरसे, 32,000 मदरसे, 16,000 की रजिस्ट्रेशन ही नहीं, ऐसा कहाँ से आता है? उसके बाद वो कौन भेजते हैं, उनका एजेंडा क्या है, हमें कुछ पता नहीं है। सर एक चीज़ बताइएगा कि जिस तरह हमने माजी में सुना कि जी हमारे जो फ़ोन है वो टेप्स होते हैं और हमारा जो डिफेंस है वो बड़ी इन चीज़ों पे नज़र रखता है, तो ये लड़का जो कि इससे पहले भी एक इसमें ऐसी इन्वॉल्वमेंट इसकी रह चुकी है, तो ये कैसे हमारे डिफेंस से बच गया है? मतलब किसी को पता ही नहीं चला ये इतनी साजिश करता रहा? देखें, बात ये है कि आपको पता है कि हम ये मोबाइल सिम एक दूसरे की चेंज कर लेते, अननोन सिम है, नॉर्मल बात कर रहे हैं, किसी को पता नहीं चलेगा अनलेस कि आपको शक हुआ हो और उसको अपने अंडर सर्विलेंस रखा हो, तो वो फौरन पकड़ा जाता है। ये बेसिक वजूहत।
اس لیے ہماری اپنی آرگنائزیشن کو چاہیے کہ اب پولیس ایسے ہے، پشاور میں دیکھا ہم نے، وہ لائنوں میں رہ رہا ہے، نہ کسی نے دیکھا وہ رات کو کہاں جاتا ہے، کس سے ملتا ہے، وہ ویپن ایموشن لے کر آ رہا ہے، یونیفارم کا فائدہ اٹھاتا ہے، ابھی پکڑا گیا 2 بہت کچھ جیکٹس آتی ہیں اس کی. تو یہ چیزوں کو دیکھا جائے تو ہمیں خود انورڈ دیکھنا چاہیے کہ ہم بھرتی کن کو کرتے ہیں، ان کا پیچھے ریکارڈ کیا ہے، یہ ہم چیزیں نہیں دیکھتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو آرمی میں بہت سختی ہے کہ ہم اس کا ریکارڈ دیکھتے ہیں، پولیس رپورٹ دیکھتے ہیں، فیملی بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں، اس کے ماں باپ کو دیکھتے ہیں، مارشل ریس ہے نہیں ہے، یہ چیزیں یہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. تو ان چیزوں میں ہمیں اب زور دینے کی. جی، اور ایک چیز اور، دہشت گردی کے تدارک کے لیے تو ہائیسٹ انٹیلیجنس جو ادارے ہیں ہمارے وہ متحرک ہوتے ہی ہیں اور بہت کامیابی کے ساتھ آپریشنز بھی کرتے ہیں. ایک اور سوال اس میں یہ ہے کہ دیکھیں چائنا کے ساتھ ہماری دوستی اور ہمیشہ اس کو متاثر کرنے کی کوشش کی گئی ہے، چینی باشندوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے اب یہ دیکھ رہے ہیں، آپ نے بھی خبر دیکھی ہوگی کہ چین کی طرف سے یہ تو کہا گیا کہ کوآپریشن پاکستان کے ساتھ بھرپور تعاون کیا جائے گا، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں، تشویش اس بات پر بھی ہے کہ چین کی سیکیورٹی یعنی یہاں پر آ کر اور مشترکہ طور پر چینی باشندوں کی سیکیورٹی کی جائے. تو حالات اس نہج پر آپ سمجھتے ہیں پہنچ چکے ہیں اور یہ کوئی اچھا سائن پاکستان کے لیے نہیں ہوگا؟ دیکھیں پاکستان آرمی نے پورا ایک اسپیشل سیکورٹی ڈویژن ریز کیا ہوا ہے. بات یہ ہے کہ چائنا کو خود بھی ریلائز کرنا چاہیے کہ افغانستان میں کام کر رہے ہیں، مائن منرل پہ بہت پیسے نیشنل ریسورسز لے کے جا رہے ہیں، لیکن پیسہ بھی افغان طالبان کو دے رہے ہیں. کیا یہ ان کو پوچھ نہیں کر سکتے کہ جی آپ اپنی بارڈر سیل کریں، مت آنے دیں پاکستان کی طرف اپنے یہ افغانیوں کو یا ٹی ٹی پی کے لوگوں کو یا بی ایل ایف کو کیوں نہیں روک؟ بات یہ ہوتی ہے کہ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ چائنیز کو کیوں مارتے ہیں، بیکاز آپ وہ چاہتے ہیں انڈیا دوسرے ملک چاہتے ہیں کہ ہم سی پیک نہ بنائیں. سی پیک ظاہر چائنا بنا رہا ہے، اس لیے چائنیز کو اٹیک کیا ہراسمنٹ کی جاتی ہے. سو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کوآپریٹ کتنا کرتے ہیں، آپ جیمرز اور لیے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اس کے ساتھ بلٹ پروف بام پروف گاڑیاں رکھیں، 100 چیزیں اور ہو سکتی ہیں. چائنا کو بھی چاہیے کہ پورا آرمی نے تو یہ کیا ہوا کہ ہم نے پروٹیکشن دینی چاہیے، لیکن ساتھ ان کی اپنی بھی کوشش ہونی چاہیے کہ آپ کے چائنیز پروٹیکشن کے لیے. اور بارڈر مینجمنٹ کے معاملات میں صاحب کتنا ضرورت ہے مزید بہت کچھ کرنے کی، آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں بڑا گنجائش ہے ابھی؟ دیکھیں آپ نے پوری بارڈر مینجمنٹ کی ہے، فینسنگ کر لی ہے، گیٹ بنا لیے ہیں، پوسٹیں بنا لی ہیں، مانیٹرنگ ہو رہی ہے. دین اگر ادھر سے انفلٹریشن ہو رہی ہے تو ہو ریسپانسبل افغان گورنمنٹ. پاکستان افغان گورنمنٹ سے ایک ہی چیز مانگتا ہے کہ آپ نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ سرزمین کسی کو استعمال نہیں کرنے دیتے، تو آپ ان کو روکیں. وہاں سے بیٹھ کے فائرنگ کرتے ہیں، انفلٹریٹ کرتے ہیں، جب پکڑے جاتے ہیں سارے ان کے پاس ویپن ایمونیشن امریکن سے ہوتا ہے، افغانستان سے افغان نیشنل ہوتے ہیں. تو یہ دونوں طرف کے کوآپریشن چاہیے نا. دس از دا ایشو. ہم ہر قسم کی ان کی مدد کرتے ہیں. افغانستان ہماری کیا مدد کرتے ہیں؟ ایک ہی چیز ہم کہتے ہیں کہ آپ اپنی سرزمین استعمال نہیں کریں. دے ناٹ ڈوئنگ اٹ، کیونکہ ان کی آئیڈیالوجی اور یہ خارج اور ٹی ٹی پی ان کی ایک ہے. سو دس از دا بیسک پرابلم اس کی وجہ سے. سر ایک چیز بتائیے گا کہ یہ جو اس طرح کے دھماکہ کرتے ہیں یہ ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی ایسا بارودی مواد خریدتے ہیں. پھر ابھی یہ جو لڑکا تھا اس نے گاڑی بھی خریدی، اس سے پہلے جو کوئٹہ میں اٹیک ہوا، پھر پشاور میں. تو ان لوگوں پہ کوئی سرویلنس نہیں ہے؟ لائک یہ لوگ اتنے ایزی ہیں کہ جب ان کا دل کرتا ہے ان پہ کوئی بھی نظر رکھنے والا نہیں ہوتا. ایسے سرویلنس کیوں نہیں ہے ان کے اوپر؟ جبکہ دیکھیں ایک آدمی جاتا ہے گاڑی لینے جاتا ہے، آپ نے شناختی کارڈ دے دیں تو کتنا نیشنل ہے تو وہ گاڑی بھیج دیتے ہیں ان کو. پورا ایکسپلوسو پاکستان میں لا کے چھپا کے رکھا. اتنے میں نے بتایا کہ 95% لوگوں کو پکڑ لیتے ہیں، لیکن 3-4% ضرور نکلتے. ان میں سے یہ ایک ہوتا ہے. اور اگر سوئسائڈر نہ ہوتا تو یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اگر یہ بام بلاسٹ کی گاڑی کھڑی ہو وہ کام نہیں کرے گی، جیمر لگائے ہوتے. ایک جو یہ سوئسائڈ بامبر ہوتا ہی از دا اونلی جو یہ جہاں جائے گا ڈٹرمنڈ اپنے آپ کو بسٹ کرے گا. تو لیکن اس کے لیے انٹیلیجنس لگی ہوئی. لیکن سول سوسائٹی کو چاہیے کہ وہ بھی دیکھیں کہ کسی محلے میں آ کے کوئی نئے لوگ رہ رہے ہیں، وہ بتاؤ کہ یہاں پر ان نون لوگ رہ رہے ہیں. یعنی کمیونٹی پولیسنگ کی آپ بات کریں، سٹیزن پولیسنگ کی آپ بات کریں. جی کہ they have to support. جی
اچھا ایک اور چیز سوشل میڈیا کے کردار کو یعنی کنیکٹیوٹی اور ان کی کمیونیکیشن تو آبویسلی انٹرنیٹ کے ذریعے ہی ہوتی ہے نا, اور وہ جیسے اپنا رابطہ رکھتے ہیں, تو یہ جو اقدامات اس سلسلے میں کیے جا رہے ہیں کہ یہاں سے اس نیکسس کو توڑنے کی کوشش کی جائے تاکہ ان کی کنیکٹیوٹی ختم ہو, ان اقدامات کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, صحیح جا رہے ہیں؟ لیکن سوشل میڈیا از اے مین فیکٹر. اب یہ جو پنجاب یونیورسٹی سے آ کے غلط لڑکا تھا جس کو پھر اس نے بلوچستان میں سرنڈر کیا ہے, بلوچی تھا, آپ کے سامنے اس نے کہا میں سوشل میڈیا سے انسپائر ہوا, مجھے کسی نے کنوینس کی. اسکالرشپ لڑکا پنجاب میں پڑھا تھا, وہاں سے وہ آتا ہے چٹیل میدانوں میں پہاڑوں میں جا کے بیٹھ جاتا ہے, دین ریئلائز کرتا ہے کہ میں نے بڑی غلطی کی ہے, مجھے سبق باغ دکھائی, لیکن وہ بات غلط, یعنی کیم ڈاؤن, مین اسٹریم میں آ گیا. یہ سوشل میڈیا کام ہے. اسی لیے آپ کے سامنے یہ سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ انٹرنیٹ سروس کو شروع کیا ہوا. عوام کو, پڑھے لکھے لوگوں کو ساتھ ملنے کی ضرورت ہے. سوسائٹی ہیلپ کرے, اکیلی سیکورٹی سر آپ نے کہا پڑھے لکھے لوگ, یہ بچے بھی تو یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں, یہ تعلیم لے رہے ہیں, لیکن ان کی کون اس طرح سے برین واشنگ کر رہا ہے کہ اپنوں کی جان لینے پہ لگے ہوئے ہیں؟ بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے, اس طرح کے لوگوں کے ہاتھ میں اس کو کنوینس کرتے ہیں. ہم دیکھیں نا آپ کے پروفیسرز ہیں, لیکچرز ہیں, دے مسٹ ہیو کہ 20 لڑکے ہیں, ایک لڑکا اچانک خاموش ہو گیا ہے, باقیوں سے ملتا نہیں ہے, سائٹ پہ بیٹھا رہتا ہے, اس کی ایکٹیویٹی سسپیشیس ہیں, سنگل آؤٹ کریں, اس کے پیرنٹ کو انفارم کریں, پیرنٹس کو سرویلنس کریں, پکڑا جائے گا. دے وانٹ ایوری تھنگ ٹو بی ڈن بائی سیکورٹی. دس از دا ایشو. سوسائٹی, پیرنٹس, یونیورسٹیز, اسکول, کالجز, everybody has to pay part. It is a national narrative. جی اب جیسے آپ نے نیشنل نیریٹو کی بات کی ہے اور آپ نے سوسائٹی کی بات کی ہے, تو دیکھیں سوسائٹی فلرش اسی طرح کرتی ہے کہ آپ اسٹوڈنٹس کو روم بھی ملتا ہے, ان کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کی ہم بات کریں, اسٹوڈنٹ کی یونینز اگر متحرک ہوں اسکول کالجز میں, یونیورسٹیز میں, تو اس میں بڑی ایک دوسرے سے تبادلہ خیال ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کا, اپنے حق کی آواز بلند کرنے کا انہیں طریقہ بھی پتہ چلتا ہے. تو اس حد میں بھی ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کو ذرا روم بھی دیں کہ وہ اپنی ایکٹیویٹیز کریں تاکہ ان کارروائیوں کی طرف وہ نہ جائیں اور ان کی جو صلاحیتیں ہیں وہ پازیٹیو پرپسز کے لیے نکلیں. انڈکلیئرڈ ساری جو یونین چل رہی ہیں, جماعت اسلامی کی بھی, بلوچ یونین بھی ہے, سندھی یونین بھی, سب چل رہی ہیں. اگر ان کو کھلا چھوڑ دیں گے تو آپ دیکھیں کتنا بڑا یہ پرابلم. اور اونلی تھنگ از کہ اسٹاف, جو فیکلٹی, پیرنٹس اور سوسائٹی, ایوری باڈی ہیو فوکس ان ون ڈائریکشن. کہ یہ دشمن کا نیریٹو ہے فوج اور عوام کو لڑا دو, عوام اور فوج میں خلیج پیدا کرو, فوج کو کمزور کرو, پاکستان کو نقصان پہنچاؤ. یہ نیریٹو ہے انڈیا. اس کے پیچھے میں پتہ ہے کون ہے. آپ ایک اسلامک ملک ہیں, آپ ایک نیوکلیر ملک ہیں, آپ کی فوج بیٹل ہارڈنڈ ہے, آپ کی لوکیشن بہت اچھی ہے, آپ اکنامک ترقی کریں, اپنے فیصلے خود کریں گے, اپنی مرضی کے کریں, اپنے ملک کی مفادات میں کریں گے. یہ وہ نہیں چاہتے. دیٹس وائی دے وانٹ کہ اب اکنامک پراسپیرٹی نہ ہو. سی پیک, گوادر پورٹ ہمارے لیے بہت بڑا اکنامک جمپ اپ پوائنٹ, یہ وہ بنا نہیں دیتے. ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جی اچھا ایک اور سوال, آپ سندھ میں بھی ظاہر ہے آپ نے سرو کیا ہے, سندھ پولیس کو آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں, کتنی اس میں بہتری کی گنجائش ہے؟ کیونکہ اب دیکھیں کل پریس کانفرنس بھی ہوئی اور پولیس آفیشلز نے بھی یہ بتایا کہ یہ جو حملے ہوتے ہیں یا پھر کارروائیاں ہوتی ہیں اس میں انوالومنٹ ہوتی ہے, اور یہ جو سیکیورٹی ایجنسیز کا اس میں کردار ہے جو کہ سیکیورٹی پرووائڈ کرتی ہیں, گارڈز وغیرہ پرائیویٹ ایجنسیز ہیں, تو ان میں کرمنلز آ جاتے ہیں اور پھر وہ اپنی کارروائیاں اور نیٹ ورک کو مستحکم کرتے ہیں. اس پر ذرا سی بات کیجیے. دیکھیں اس کا تو بیسٹ طریقہ ہے کہ جب پولیس کے لوگوں کو, یہ گارڈ سویلینس کو بھرتی کر, ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیں, پولیس رپورٹ دیکھیں, کوئی کرمنل تو نہیں رہے, چوری تو نہیں کی, ڈاکہ تو نہیں ڈالا, مرڈر تو نہیں کیا, اس کی فیملی میں مرڈرز کیے ہیں, کرمنل ہیں, ڈیکوائٹس ہیں, تو آپ کو پتہ چل جائے گا. یہی تو پرابلم. جائیں پولیس کو تھوڑے دیر پیسے دیں, پولیس رپورٹ لے لیں, گارڈ بھرتی کرتے ہیں, جا کے رپورٹ نارمل لے لیتے ہیں, بس. سو اسٹریم لائن کریں, اس کو سسٹم ٹھیک کریں. سسٹم ٹھیک کریں گے تو یہ مسئلہ حل ہوگا. اس کے بعد کراچی کو سیف سٹی, ابھی میں بنے ہوم منسٹر, ہم نے پورا زور لگا کے بہت مشکل سے کراچی سیف سٹی کا منصوبہ اپروو کروایا. ابھی کام شروع ہو گیا ہے. 1-2 سال کے بعد پورا کراچی سیف سٹی ہوگا, تمام ایریا کورڈ ہوگا, آئیڈینٹیفائی کر لیں گے, بڑی ہائی ریزولوشن میں رہے گا. تو یہ چیزیں پہلے کیوں نہیں کی گئی, اب کیوں کی جا رہی ہیں؟
अगर करंट को स्पीड अप क्यों नहीं कर रहे हैं? आपके SHO एक थाने में 1-2 महीने ज्यादा नहीं होता, आप बताइए। उसको 4 महीने 5 महीने लगते हैं समझने में अपने इलाके को, उससे पहले उसकी पोस्टिंग हो जाती है। तो हमें सिस्टम तो ठीक करने की जरूरत है ना। जी बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ हैं और ये कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं और सहूलतकारी को किस तरीके से इस नेक्सस को तोड़ा जा सकता है बता रहे थे। उन्होंने कहा कि भाई सिस्टम है, एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान की ज़रूरत है और उसको स्पीड अप करने की ज़रूरत है, जो कि अभी उसमें बहुत गुंजाइश है। अभी बहुत गुंजाइश है, लेकिन मुझे लगता है कि मौजूदा हुकूमत की वजह से सर्विलेंस जो है ना, वो मेरे ख्याल से कुछ सियासतदान, कुछ जजेस के बेडरूम या सिर्फ यंग जनरेशन की हद तक रह गई है कि कभी फायर वॉल आता है, कभी VPN आता है। तो हमने अपना सारा जो एक वो होती है ना अपनी अटेंशन, वो एक खास जमात के पीछे लगाई हुई, और इसीलिए शायद हमारे पास टाइम नहीं कि हम ये दहशतगर्दी के वाक़यात को रोक सकें। एक ब्रेक यहाँ पर लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और मजीद भी कुछ अहम मामला हैं जिन पर बात करें। वेलकम बैक। अब हम कुछ मुआशी सूरत हाल की बात करेंगे। मुआशी आशारिये ठीक हो रहे हैं तो मुल्क में इकोनॉमिक एक्टिविटी भी जनरेट हो रही है और गाड़ियों की सेल परचेज भी कुछ थोड़ी बहुत बढ़ती जा रही, क्योंकि देखें इंटरेस्ट रेट जब ज़्यादा था तो बड़ा मुश्किल हो गया था। कार फाइनेंसिंग का मामला, बैंक्स बड़े मुश्किल सूरत हाल में थे कि उनकी गाड़ियाँ नहीं बिक रही थी, फाइनेंसिंग नहीं हो रही थी। तो अब ज़रा जब इंटरेस्ट रेट कम हुआ है, बिल्कुल कंट्रोल में आया है और मज़ीद भी कम होगा ये तवक्को की जा रही है। अगर 10% पे चला जाए तो क्या ही बात है। पैकेज भी इस पे देखते हैं, पर एक चीज़ है कि गाड़ियों की प्राइसेस में तो देखें कहाँ गई हैं। तो अमीर तो गाड़ी खरीद सकता है, अभी मिडिल क्लास गरीब के लिए बहुत मुश्किल है। तो एक पैकेज हमने तैयार किया कि शरह सूद में कमी और ये मुआशी बेहतरी के असरात ऑटो इंडस्ट्री पे क्या पड़ रहे हैं, जरा देखिए। शरह सूद में कमी और मुआशी बेहतरी के असरात से ऑटो इंडस्ट्री बहाल होने लगी है। गाड़ियों की फरोख्त में माहाना 27 और सालाना बुनियाद पर 112% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। पाकिस्तान ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने एदाद और शुमार जारी कर दिए, जिसके मुताबिक अक्टूबर 2024 में मजमुई तौर पर 13,108 गाड़ियां फरोख्त हुई। अक्टूबर 2023 में मुल्क में 6,180 गाड़ियां फरोख्त हुई थीं। पामा के मुताबिक 2 और 3 व्हीलर्स के 1,37,000 यूनिट्स फरोख्त हुए, जो कि 28 माह की बुलंद तरीन सतह है। माहाना बुनियाद पर ट्रैक्टर्स की फरोख्त में रिकवरी देखी गई। अक्टूबर में 1733 ट्रैक्टर्स फरोख्त हुए। सितंबर में 1076 ट्रैक्टर्स फरोख्त हुए थे। माली साल के 4 माह में गाड़ियों की फरोख्त में 50% इजाफा हुआ है। 4 माह में 40,693 गाड़ियां फरोख्त हुई। गुज़िश्ता माली साल के पहले 4 माह में 27,163 गाड़ियां फरोख्त हुई थी। जी, तो गाड़ियों की खरीदो फरोख्त में इजाफा होता जा रहा है, तो ये अच्छा साइन है पाकिस्तान के लिए। हमारे साथ सुनील मन साहब हैं जो कि ऑटो एक्सपर्ट हैं, पाक व्हील्स के CEO हैं, और मशहूद अली खान ऑटो एनालिस्ट भी हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने हमें वक्त दिया। सुनील साहब, कुछ गाड़ियाँ बिकना ज़्यादा हो गई है। वैसे तो गाड़ियों के जो कीमत है वो तो आम लोगों की पहुँच से बहुत दूर है, लेकिन चले इंटरेस्ट रेट कम हुआ है तो बड़े अच्छे नंबर सामने आ रहे हैं। आप क्या कहेंगे इस पर? सर वैसे तो बहुत शुक्रिया बुलाने के लिए, लेकिन ये जो आपका पैकेज है वो लाइक टू डिसएग्री। ये जो नंबर है खाली ये डिसेप्टिव है, क्योंकि अभी जब इंटरेस्ट रेट डिक्रीज हुआ है उसके बाद से तो अभी सेल्स फिगर आ ही नहीं है। और ये जो बेसिकली डिपेंड करता है कि आप बेस फिगर कंपेयर किससे कर रहे हैं। जैसे 112% इंक्रीज है, तो लास्ट 2 साल तो ऑटो इंडस्ट्री बिल्कुल डेड थी, उनके पास ना यूनिट्स थे बनाने के लिए। अगर आपको याद हो तो पिछले साल अक्सर महीने में से 15-20 दिन प्लांट बंद रहते थे कंपनियों के, तो उनका जो सेल फिगर था लास्ट ईयर का वो तो ना होने के बराबर था। तो अगर किसी ने 2 गाड़ियां बेची थी और आज आप 5 गाड़ियां बेच के कह लें कि 112% इजाफा है, तो दैट्स मीन नथिंग। तो इसलिए वो फिगर जो है वो बड़े मिसलीडिंग है। और बाकी अगर आप मंथ ऑन मंथ कंपेयर करें कि पिछले महीने से इस महीने अगर देखें तो 10,000 गाड़ी बनी थी, अब 13,000 बनी है, वो मेरे फिगर कुछ भी नहीं है। अगर आप 13,000 को 12 से मल्टीप्लाई करें तो 1.5 लाख साल की गाड़ियां बनती हैं। हम इससे बहुत बड़ा फिगर आज से पहले देख चुके हैं। 2018, 19, 20, 21 में 2.5 लाख गाड़ी बनती थी। तो मेरा नहीं ख्याल कोई रिकवरी उस तरह से आई है। इसमें जो थोड़ी सी रिकवरी का रीजन ये है कि काफी गाड़ियों के लॉन्चेस हुए हैं अक्टूबर में, लोगों का थोड़ा इंटरेस्ट रहा है, लोगों ने गाड़ियां खरीदी, फिर कंपनियों ने जो है डील्स लगाई हुई थी। इंटरेस्ट रेट का फैक्टर यहाँ पे प्ले पे नहीं आया, आएगा आगे इंशाल्लाह ताला, क्योंकि अभी जो इंटरेस्ट रेट डिक्रीज हुआ है उसकी जो एप्लीकेशन जाएंगी, उस पर काम शुरू होगा। दैट विल रिफ्लेक्ट इन दिस मंथ और नेक्स्ट मंथ फिगर।
بٹ یہ جو ابھی رپورٹ آپ دکھا رہے تھے اس کا انٹرسٹ ریٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بے شک نیچے بھی آ جائے, جو گورنمنٹ نے کیپ لگایا ہوا ہے اسٹیٹ بینک نے کہ 3 ملین سے اوپر کی فائنینسنگ نہیں ملے گی. تو ابھی آپ کے سامنے گاڑیاں جتنی مہنگی ہو گئی ہیں, 3 ملین کی فائنینسنگ مین نتھنگ. اور یہی ریزن ہے کہ پچھلے 26 سے 23 مہینے سے آپ دیکھیں تو جو فائنینسنگ ہے وہ کنزیکٹیو ڈکلائن کے اوپر ہے. ایک چیز بتائیے گا مجھے کہ سب سے زیادہ کون سی گاڑی ہے جو آج کل فروخت ہو رہی ہے اور اس میں کیا وجہ ہے کہ سب اسی گاڑی کے پیچھے جا رہے ہیں؟ مشہور صاحب آپ بتائیے گا. جی السلام علیکم. جو ابھی بات آپ نے شروع کی, ظاہر ماڈلز زیادہ تر جو ہمارے یہاں بک رہے ہیں وہ ایس یو وی کا ٹرینڈ ہوا ہے 10-15 سالوں میں. ایس یو وی پاکستان میں لانچ ہوئی پہلی دفعہ دیوان صاحب نے کی تھی اسپورٹیج, اور آج آپ دیکھیں جتنے بھی نیو برانڈز نیو او ای ایمز آئے ہیں وہ کورین سے چائنیز, ان میں ایس یو وی لوگوں کو زیادہ اٹریکٹ کر رہی ہے. اس وقت اگر میں دیکھ پا رہا ہوں یا غلط نہ ہو تو اس وقت چائنیز ایک برانڈ ہے جس نے یہ ابھی مارکیٹ پکڑی ہے اور اچھا رسپانس ملا ہے. مگر اگین جو ابھی سنیل کہہ رہے تھے وہ بات وجہ ہے, پاکستان کی آٹوموٹیو انڈسٹری کا جو والیوم تھا وہ جو ہم نے لاسٹ 2022 میں دیکھا تھا اور 2018 میں دیکھا تھا وہ ہمارا پیک تھا جس میں 250-275,000 کے قریب تھی, اور ایکسپیکٹیشن تھی اگر میں غلط نہ ہوں تو 2012 میں ہم نے فور کاسٹ کیا تھا کہ ہم شاید 5 لاکھ کو چلے جائیں گے, اور 2012 میں ہم نے 2.5 لاکھ کا ہی فگر ٹچ کیا تھا, اور اس کے بعد دوبارہ ہم نے 2022 میں یہ فگر آئی. انفارچونیٹلی ہم جب بھی 2 لاکھ کو کراس کر رہے ہیں نا, پاکستان کی یا تو پولیٹیکل یا اکنامیکل جو چینجز آتی ہیں اس کا بہت برا افیکٹ پڑتا ہے. سب سے پہلے وہ آٹوموٹیو انڈسٹری پہ پڑتا ہے. اس وقت بھی ہم جو کرائسس پہ ہیں وہ آٹوموٹیو کا 2023 کا کم موازنہ کر رہے ہیں جو کہ انڈسٹری کا سب سے ورسٹ ایئر کہلایا جائے گا. تو اس سے جب ہم کمپیئر کرتے ہیں تو ظاہر ہے آپ صحیح کہیں گے کہ 112%, 12%, مگر ایگزامپل تو یہی ہے کہ وہ ورسٹ کنڈیشن تھی. 70,000 81,000 ہم نے گاڑیاں بنائی ہیں پوری, جس میں صرف 3 او ای ایمس پہلے تھے, اس وقت 11-12 او ای ایمس آپ کے پاس کار مینوفیکچرنگ پہ آ گئے. جو امپورٹنٹ رول ہے اس سیکٹر میں جو ہے چوتھا وہ ہے کار, 2 ویلرز, ٹرک اینڈ بسز, اینڈ فورتھ آتا ہے ٹریکٹر. ٹریکٹر کا امپیکٹ آیا ہے اس سال. آپ اگر دیکھیں بجٹ کے بعد جب بجٹ کی پالیسی چینج ہوئی, اس وقت جو لاسٹ ایئر تھا 2024 جون کا, اس میں اس نے 45,000 پلس ٹریکٹر بنائے تھے, مگر اس سال کے آپ فرسٹ 4 کوارٹر میں دیکھ رہے ہیں تو مشکل سے 7-8 ہزار ٹریکٹرز بنائے گئے. تو یہ جو پالیسیز ہوتی ہیں نا اس کا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے انڈسٹریز پہ, اور آٹوموٹیو انڈسٹری ایک مدر آف دا انڈسٹری ہے جس کو سیریسلی نہیں لیا گیا کہ ہم ایز اے انڈسٹری پاکستان میں اس کا کتنا بڑا ایڈوانٹیج لے سکتے تھے ڈومیسٹک مارکیٹ میں بھی اور انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی. بالکل بنا کے. اچھا سنیل صاحب, ویسے یہ جو فگرز آپ جس کو ڈاؤٹ کر رہے ہیں پاکستان آٹوموٹیو مینوفیکچر ایسوسی ایشن کی طرف سے یہ جاری کی گئی ہے, یہ سارے تمام فگرز کو ڈاؤٹ نہیں کر رہا, میں فگرز کو ڈاؤٹ نہیں کر رہا, ڈونٹ گیٹ می رانگ, آئی ایم سیئنگ فگرز بالکل رائٹ ہیں, بلکہ پاک پیس پہ بھی آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا فگرز رائٹ ہیں, بٹ میں یہ کہہ رہا ہوں کمپیریزن کیسے کر رہے ہیں. آپ یہ بولیں کہ سنیل صاحب نے آج جو ایکسرسائز 100% کر دی پچھلے سال سے, پچھلے سال میں 1 قدم چل رہا تھا, میں سمجھ گیا. اچھا یہ بتائیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ مارکیٹ بہت زیادہ اس پہ پوٹینشیل ہے, لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ نیو انٹرنٹس آئے مارکیٹ میں, لیکن وہ جو کمپٹیشن کا فائدہ ہے وہ کنزیومر تک نہیں پہنچا, یعنی کمپیریٹیو پرائسنگ تو ہوئی نہیں. کہ اگر ایس یو وی 3-4 برانڈز کی آ چکی ہے مارکیٹ میں, لیکن ان کی بیس لائن ہی 80-90 لاکھ روپے ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ نیکسس ان سب کا تمام کا نیکسس ہے, یا وہی 2 جو مینوفیکچررز ہیں ان کا نیکسس ہے جو کہ اس میں کار فرما ہے؟ نہیں سر, ادھر کوئی نیکسس نہیں ہے, کوئی مافیا نہیں ہے, اور جو ہے نا پرائز کو چھوڑ کے اگر پرائز دیکھیں تو وہ ڈیپینڈنٹ ہے آپ کی فورن ایکسچینج کے اوپر, تو آپ کا روپی ڈیپریشیٹ کر رہا ہے. باقی اگر دیکھیں تو سمراٹ پہنچے ہیں, بالکل پہنچے ہیں. اس ملک میں ہم نے ایسی گاڑیاں بھی دیکھی ہیں جن پہ آپ کو سیٹ بیلٹ پیسنجر کی خود لگوانی پڑتی تھی, لیفٹ سائڈ کا مرر خود لگوانا پڑتا تھا, ایئر بیگ تو بہت دور کی بات ہے, کوئی بھی آپشن نہیں ہوتی تھی. اب اگر آپ دیکھیں ایک اسٹینڈرڈ فیچر سیٹ ہے, جیسا مشہور صاحب بھی بتا رہے تھے کہ ایس یو ویز کی ایک دم سمجھے بارش ہوئی ہے, تو پینورامک سن روف, ملٹیپل ایئر بیگ, اب کوئی گاڑی پاکستان میں ایسی نہیں بن سکتی جس میں ایئر بیگ نہ ہو. سو وی ہیو کم اے لانگ وے, اور کمپٹیشن کی وجہ سے کنزیومر کو فائدہ ہوا ہے. جو فائدہ آپ اور میں ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پرائس میں آئے, تو پرائز کا فائدہ اس لیے نہیں ہو رہا کہ ہماری جو فورن ایکسچینج ہے اس کے جو ڈیپریسیشن ہے وہ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ پرائسز جو ہیں وہ عام آدمی کی قوت خرید سے باہر ہیں. بٹ اگر آپ آپشنس کی بات کریں اور کمپٹیشن کی بات کریں, دیر از اے فیئر کمپٹیشن, دیر از نو نیکسس.
कंपनीज आर कम्पीटिंग विद ईच अदर हेड टू हेड, वो लड़ रहे हैं एक दूसरे से और कंज्यूमर को उसका फायदा हो रहा है इन ऑप्शंस कि क्या क्या ऑप्शन आपको गाड़ी में मिल रही हैं, कंपटीशन आ रहा है। बाकी जहाँ तक प्राइसेस की बात है, प्राइसेस का कंपटीशन वो इसलिए नहीं हो सक रहा है इस हद तक कि अगर आप देखें तो फॉरेन एक्सचेंज जो आपका रेट है वो इतना आपके लिए होता है ना फेवरेबल नहीं होता, जिसकी वजह से गाड़ियाँ आपको महंगी लगती हैं। जी अच्छा, एक और चीज़ मशहूर आप बताइएगा कि ये जो डॉलर अभी स्टेबल हम देख रहे हैं और पहले तो बड़ा वेरिएट कर रहा था, फ्लक्चुएट कर रहा था, जिसकी वजह से सब की सूरत हाल ये थी कि कुछ पता नहीं है कि आगे मैन्युफैक्चरिंग क्या होगी और उसके बाद कॉस्टिंग क्या होगी, तो उसकी वजह से भी हम थोड़ा सा एतमाद देख रहे हैं मार्केट में और ये नंबर्स हम देख रहे हैं फोरसी किए जा रहे हैं। यकीनन अभी तो इसका असर आएगा, एक्चुअल जो नज़र आएगा हमें। नहीं देखें, जो अभी प्राइसेस का इशू है ना, पहले हम पाकिस्तान की मार्केट में 3 बिग प्लेयर्स मौजूद थे, वो जापानीज थे। आज पाकिस्तान के मार्केट में आपके पास जापानीज भी है, कोरियंस भी है और चाइनीज भी है। इशू ये है कि जितने न्यू इंटेंट्स है ना, अभी उनकी लोकलाइजेशन स्टार्ट नहीं हुई है। उनको एज पर पॉलिसी गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन है 2026 तक, तो इसलिए अभी प्राइसेस आपको नजर नहीं आ रही कम होती भी, क्योंकि वो इंपोर्ट कर रहे हैं असेंबलीज, सब असेंबलीज और अपने प्लांट में असेंबल करके गाड़ी दे रहे हैं। और इसका इम्पैक्ट जरूर आएगा प्राइस में जब हम 2026 के बाद देखते हैं, जब हेल्दी कंपटीशन है, जहाँ फीचर्स ज्यादा दिए जा रहे हैं कंज्यूमर को, कंज्यूमर के प्राइसेस भी कम डाउन होगी। और उसकी 2 ही वजह, एक तो ये पाकिस्तान की डोमेस्टिक मार्केट को आप फोकस कर रहे हैं, तो पाकिस्तान की डोमेस्टिक मार्केट इस वक्त जो प्रिडिक्ट की जाएगी वो 5 लाख की कहते हैं हम लोग, तो 2.5 से 3 लाख 3.5 लाख तक हम पहुंच पाएंगे। मगर जब हम इसमें एड ऑन करते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसी जिसपे एक्सपोर्ट ओरिएंटेड का उन्होंने फोकस रखा है, हम अगर उसको डाइवर्ट करेंगे, और जो पाकिस्तान में नजर आ रहा है स्पेशली चाइनीज जो पाकिस्तान में इंटरेस्ट ले रहे हैं, वो इसलिए रह रहे हैं कि उनके यहाँ लेफ्ट हैंड ड्राइव, और पाकिस्तान को अगर वो हब बनाने में कामयाब होते हैं और राइट हैंड ड्राइव बनाते हैं तो यहाँ से री एक्सपोर्ट होगा, तो एक वॉल्यूम आपको इंक्रीज मिलेगा। डोमेस्टिक मार्केट में अगर लिमिटेड वॉल्यूम है तो एक्सपोर्ट की वजह से आपको कुछ एड ऑन होगा, उसमें कुछ चीजें हैं जो गवर्नमेंट को ओईएम के साथ बैठ के करनी है। तो ये एक वॉल्यूम जब इंक्रीज होगा तो डेफिनेटली उसकी लोकलाइजेशन भी बढ़ेगी, और लोकलाइजेशन जब बढ़ेगी तो आपकी प्राइसेस पे इस वक्त कम नजर आएगा गिरती भी, जो आने वाले लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। कंज्यूमर को फीचर्स के साथ प्राइसेस अट्रैक्टिव होनी चाहिए। मैंने अभी कल परसों भी किसी न्यूज़पेपर में ये बात बोली है, पाकिस्तान ऑटो शो हमने ऑर्गेनाइज किया, तो पाकिस्तान ऑटो शो में हमने जो लॉन्चेस देखी हैं वो अनफॉर्चुनेटली 10 मिलियन प्लस है, यानी कि जो भी प्रोडक्ट लॉन्च हुई है वो एलीट क्लास के और अपर मिडिल क्लास के लिए। बिल्कुल टारगेट मार्केट ही उसकी कुछ वही है, लोअर मिडिल क्लास है। अभी हमने उसको फोकस नहीं किया जो कि ह्यूज है, जो 2 व्हीलर्स पे बेस कर रहा है। अगर वो कल को फैमिली उसकी एनहांस होती है और वो 2 व्हीलर से कार पे आना चाहता है, बिल्कुल इसी तरह प्रोडक्टिविटी भी ज़ाहिर बढ़ेगी ना, और नंबर्स भी बढ़ेंगे। वो गैप है जिसको फिलफिल किया जा सकता है। सुनील साहब, आपसे एक सवाल है कि अगर पाकिस्तान में हम मुकम्मल मैन्युफैक्चरिंग ले आए, बजाय इसके कि जब हम गाड़ी खरीदने लगते हैं तो बहुत से लोग मशवरा देते हैं कि जी इस गाड़ी के तो स्पेयर पार्ट्स ही नहीं मिलेंगे, आपको फ्यूचर में बहुत मसला होगा, तो इज़ इट पॉसिबल कि सारी मैन्युफैक्चरिंग पाकिस्तान में हो? देखिए, दुनिया में कोई भी ऑटो प्लांट जो होता है ना वो मैन्युफैक्चरिंग नहीं करता, सारे असेंबलिंग करते हैं। दुनिया ने बात सीख ली कि आप हर चीज़ के मास्टर नहीं हो सकते, कोई चीज़ कहीं बनती है, कोई कहीं चीज़ बनती है। सो कोई ज़रूरी नहीं कि सारा कुछ पाकिस्तान में बने, बट अगर कंपनी पाकिस्तान में गाड़ी दे रही है तो उसका पार्ट देना भी उसकी जिम्मेदारी है। वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज में होना चाहिए कि अगर आप एक गाड़ी बेच रहे हैं तो उसके कितने अरसे तक आपको सर्विसिंग देनी है, पार्ट्स देनी है। तो आई डोंट थिंक कि उसमें कोई इतना इशू है। येस, हैविंग सेड दैट देयर शुड बी अ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर जो कि कई सालों में नहीं हो सकी, बट कंपटीशन चीज़ों को अपनी बेस्ट की तरफ ड्राइव कर देता है। जिस तरह अभी हम बात कर रहे थे कि प्राइस का जो है ट्रांसलेशन इसलिए नहीं हुई कि ज़्यादातर चीज़ें इंपोर्ट होती हैं, तो कंपनियों को भी नजर आ रहा है कि उनकी सेल डाउन हो रही है, और अकलमंद कंपनी वही होगी जो लोकलाइजेशन ज्यादा करेगी। और कई कंपनी ऐसी हैं जिनकी कई प्रोडक्ट, अभी पाकिस्तान ऑटो शो हुआ था तो उसका जो थीम थी वही मेक इन पाकिस्तान थी, तो उसमें दिखाया गया कि मतलब कई कंपनी ऐसी जिनकी मोर देन 60% ऑफ प्रोडक्ट इज मेड इन पाकिस्तान। सो आई थिंक लोकलाइजेशन इज द की, और जब तक लोकलाइजेशन नहीं करेंगे वो प्राइस कम्पीट नहीं कर सकेंगे, प्राइस कम्पीट नहीं करेंगे तो उनको मार्केट एग्जिट करना पड़ेगा। सो द ओनली वन दोज जो कम्पीट करना चाहते हैं या सर्वाइव करना चाहते हैं उनको लोकलाइजेशन बढ़ानी पड़ेगी। जी बहुत शुक्रिया। सुनील मंच साहब हमारे साथ हैं, और मशहूद अली खान साहब जो कि ऑटो इंड के मसाइल से मुतालिक भी, और ये जो नंबर से 112% जो इजाफा हुआ है इस वक्त, तो वो ये बता रहे थे कि देखें अगर पिछले महीने 10 गाड़ियाँ ही सेल हुई हैं और उसमें इजाफा 25 का हो गया है, तो वो फिर तो 100% से ज़्यादा इजाफा हो गया। तो ये देखना पड़ेगा कि हमारी
यानी एक्चुअल मैन्युफैक्चरिंग ही बहुत कम हो गई थी, जिसकी वजह से 112% का इजाफा हमें बहुत ज़्यादा लग रहा है। अच्छा, एक चीज़ आप मुझे बताएं, एक तरफ से हम कहते हैं स्मॉग हो रही है जी, स्मॉग हो रही है, हमें तो बाइक्स पे फिरना चाहिए, मतलब बाइसिकल्स पे फिरना चाहिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेनी चाहिए। दूसरी तरफ हम इतनी गाड़ियाँ बना रहे हैं, इंटरेस्ट रेट कम कर रहे हैं, तो क्या स्मॉग फिर हम लोग ही बढ़ा रहे हैं ना? कि हम मुझे लगता है कि एक गाड़ी में जब तक 4 लोग ना बैठे हैं वो गाड़ी घर से ना निकले। लेकिन यहाँ तो बड़ी-बड़ी गाड़ियों में SUVs में हम देखेंगे एक बैठ के, मतलब एक बंदा जा रहा होता है, समटाइम अकेला ड्राइवर जा रहा होता है सब्जी लेने के लिए। तो या तो पाकिस्तान बहुत ही एक अमीर मुल्क है या बहुत गरीब मुल्क है। मुझे आज तक ये समझ नहीं आई कि ये अमीर है या गरीब है। अच्छा जी, तो अब ब्रेक पर हम जा रहे हैं और ब्रेक से आने के बाद हम कुछ ख़वातीन के मेकअप और उसके मसाइल और क्या कुछ है वो सुज़ैन ज़्यादा अच्छी तरह बात करेंगे। वेलनेस वेडनेसडे में ये सारी बात होगी। तो एक ब्रेक लीजिए, फिर आइए हमारे पास। जी वेलकम बैक। तो हमारा एक सेगमेंट है जिसमें हम कुछ वेलनेस की बात करते हैं। वेलनेस वेडनेसडे में कुछ बात जी। खवातीन 12 माह में 12 लिपस्टिक्स खा जाती हैं। अमेरिकन मेडिकल फाउंडेशन की रिपोर्ट सामने आ गई। कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के मुताबिक एक लिपस्टिक में 9 जहरीली धातुओं का इस्तेमाल किया जाता है, जिनमें एल्युमिनियम, सीसा, तेल, रंग और मोम शामिल हैं, और ये तमाम अशिया खाने के काबिल हरगिज नहीं होती। एक खातून अगर 15 बरस की उम्र से लिपस्टिक या दीगर मेकअप प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल शुरू करती है तो 70 साल की उम्र तक वो तकरीबन 4 किलो मेकअप अपने मैदे में उतार चुकी होती है। इस तहकीक को जहन में रखते हुए जरूरत इस बात की है कि खवातीन कोशिश करके मयारी मेकअप प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें। 10 की जगह एक ऑथेंटिक कंपनी की प्रोडक्ट खरीदें और सेहत को लाक खतरात से खुद को महफूज रखें। जो 4 किलो मेकअप सुना, मुझे तो लगता है मैं तो 4 सालों में कोई 10 किलो मेकअप खा चुकी होगी। तो 70 साल तो बच्ची तब तक मेरे शायद मेरे इसीलिए वेट गेन हो रहा है कि मैं मेकअप बहुत ज्यादा करती हूँ और वो मैं खा रही हूँ। हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद है। गेस्ट को हम इंट्रोड्यूस करा देते हैं। हमारे साथ डॉक्टर सैफ मौजूद है और हमारे साथ ब्यूटिशियन है बिनिश परवेज साहिबा। तो सर, पहले सवाल मैं आपसे करूँगी कि क्या अगर मतलब 4 किलो खा लिया और 4 किलो से वजन भी गेन हो जाएगा तो इसका बेटर सोल्यूशन है कि हम परमानेंट मेकअप की तरफ चले जाएं? क्या करें हम? Well, the thing is कि it's a very colorful situation to begin with. That you're eating lipsticks and all these things, but why are you eating them is the bigger question. कि ये खा क्यों रहे हैं? मतलब like, is there an issue with self-worth? Like, because a lot of these are like young females who start eating it at teenage, you know, like like if they're on a diet or something and they're hungry and like they get like this fat going in because of the dyes that जो डाइज होते हैं वो चर्बी में या उसमें होते हैं, तो एनिमल फैट और एनिमल फैट फ्री एंड ऑल दीज आपके मेकअप्स होते हैं, उसकी वजह से उनके डाइटरी सेंटर सही होते हैं, ईटिंग डिसऑर्डर्स होते हैं, इसको पीका सिम्टम्स कहते हैं। लाइक द थिंग टू ईट, समटाइम पीपल च्यू आइस एज वेल मेकअप के साथ साथ, एंड लाइक दिस इज़ ऑल जस्ट टू लूज वेट, लुक गुड, and this is an issue with self-worth. ये जो हमने इशू, इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं आपकी बॉडी को, आपके लिप्स क्या? डायरेक्टली टू द बॉडी जो इसके नुकसानात हैं, आपके फेरिंग्स है, आपका गला है, उसमें आपको रिकरेंट फेरेंजाइटिस हो सकता है, आपको जो है टॉन्सिलाइटिस हो सकता है, आपके हाँ पेट में जाएगा, गैस्ट्राइटिस हो सकता है, गर्ड हो सकती है, जो एसिड रिफ्लक्स को कहते हैं, जिसके लिए राइजिक बहुत कॉमन है, लिवर डैमेज हो सकता है, उसमें पैराबिन से आपकी किडनी डैमेज हो सकता है, जिंक न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हो सकती हैं, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। मेकअप की वजह से हो रहा है ना कि जो हम लगा रहे हैं, व्हाट अबाउट फिलर्स या बोटॉक्स, फिर वो क्या करते होंगे? अगर हमारी स्किन के ऊपर से इतना इशू हो रहा है तो जब बॉडी में इंजेक्ट होगा तो फिर इससे क्या होगा? Okay. You're not digesting them, right? So it's not affecting your liver. It is causing a local reaction over there. जिस तरह आपके पहले जो fillers होते हैं, they're absorbable, they're non-absorbable. So like they're all types of things, but they're local. Okay. They're not going into your lungs, liver, and kidneys. तो बिनिश आप बताइए, आप इस पर क्या कहेंगी? क्या क्वालिटी इस पर, क्योंकि लिपस्टिक्स मैंने तो सुना ही है कि कुछ ऐसी होती है कि जिससे जो नहीं यानी उस तरीके से आपके लिप्स पे लगा लें तो उतरती नहीं है, तो क्या हाँ प्रॉब्लम क्या इसमें, क्या मसला है ऐसा, यानी आप क्या कहेंगे इसमें?
دیکھیں میں آپ کے پلیٹ فارم کے ذریعے خواتین کو یہ نالج دینا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو اچھے میک اپ پہ انویسٹ کریں، بیکاز دیکھیں آپ کی اسکن بریتھ کرتی ہے. جو بھی پروڈکٹ آپ لگا رہے ہیں، امن آج کل کے دور میں آپ اگری کریں گی میرے ساتھ کہ کوئی بھی ایسی عورت نہیں ہے جو بغیر میک اپ کے گزارا کر رہی ہو لائف میں، چاہے وہ کسی میڈیوکر سے بلانگ کرتی ہیں یا جس بھی طرح سے بلانگ کرتی ہیں. آپ باہر نکلتے ہیں، کام پہ جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، کالج جاتے ہیں، آپ کچھ نہ کچھ کاسمیٹک اپنا لگا رہے ہوتے ہیں، اور وہ کاسمیٹک یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ یہ ایک کیمیکل کی فارم ہے جو آپ اپنی اسکن پہ لگا رہے ہیں، آنکھوں پہ لگا رہے ہیں، ہونٹوں پہ لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب مینلی اف وی آر ٹاکنگ اباؤٹ لپسٹکس اونلی، تو جیسے کہ آپ نے نیوز پہ چلایا کہ جی 5-6 کیمیکلز ایسے ہوتے ہیں جس سے وہ فارمولیٹ ہوتی ہے، جس میں لڈ ہے، پیرابن ہے، فیتھلیٹس ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اگر آپ سم ہاؤ کسی طرح اگر آپ کے ماؤتھ کے اندر چلے جائیں، لائک آپ ڈائجسٹ کر لیں سم ہاؤ، تو وہ آبویسلی اندر جا کے آپ کے ہارمونس کو بھی ڈسٹرب کر سکتا ہے، آپ کے اسٹمک کو بھی اپسیٹ کر سکتا ہے. اٹ کین کاز اینی کائنڈ آف ہارم. یہ تو فار شیور ہے. کامن ہے کہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں یا سوپ پیتے ہیں تو وہ تو جائے گی نا، ظاہر ہے لپس پہ لگے گی تو جائے گی. یہی وہیں آ رہی ہوں میں کہ اگر ایسی سچویشن ہے اور لگانا بھی ضروری ہے تو رادر انویسٹ ان اے گڈ برانڈ جس کی کیمیکل کوالٹی از مچ بیٹر دین دا کوالٹی یو گیٹنگ ان دا مارکیٹ، جو کہ بہت زہریلی ہے. ٹھیک ہے، مطلب زہر کی آپ ان اے وے اگر میں اردو زبان میں ایزی زبان میں کہوں تو آپ زہر کی مقدار کم کر لیں یا اس کی فارم جو ہے وہ تھوڑی سی بہتر کرنے والا حساب ہے. ایسے بہت سارے باہر کے برانڈز ہیں جو تھوڑی سی زیادہ ایکسپینسو لپسٹکس بناتے ہیں، جن میں تھوڑے سے نیچرل انگریڈینٹس ہوتے ہیں، اتنے زیادہ ہائر لیول پہ پیرابن نہیں ڈالتے، سنتھیٹک ڈائز کا استعمال بہت کم کوانٹٹی میں ہو رہا ہوتا ہے، فریگرنسز جو ہیں وہ بھی جو ہے وہ الگ جا کے نقصان کرتی ہیں. تو آئی وڈ سجیسٹ جتنی بھی خواتین ہیں کہ بجائے اس کے کہ آپ 12 لپسٹکس خریدیں 1000 روپے کی، 500 روپے کی، اس سے بہتر ہے کہ آپ ایک لپسٹک خریدیں، اچھی خریدیں، اور وہ شیڈ خریدیں جو آپ ایوری ڈے پہ استعمال کر رہے ہوں، تاکہ آپ کی انویسٹمنٹ رائٹ جگہ پہ ہو. بیکاز یو آر گوئنگ ٹو واٹ اباؤٹ پرماننٹ میک اپ؟ اگر ہم پرماننٹلی کرا لیں، جو کہ آج کل آیا ہوا ہے، لائک وہ نیڈلنگ کرتے ہیں، لپس آپ کے پنک ہو جاتے ہیں، پھر کچھ بیبی والا، ڈاکٹر صاحب سیڈ کہ فلرز اور بوٹاکس جو ہے وہ آپ کے پیٹ میں نہیں جا رہا ہوتا، تو اگین وہ ساری پگمنٹس جو ہیں وہ آپ کی اسکن میں یہیں ہے نا، وہ اندر تو نہیں جا رہی. سو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا پروڈکٹس جو آپ کہ سم ہاؤ کسی طرح آپ کے ماؤتھ کے ذریعے اندر جا رہے ہیں، وچ از مینلی لپسٹک، تو وہ اس کی کوالٹی بہت اچھی ہونی بہت ضروری ہے. بیکاز یہ سارے پروڈکٹس جو کیمیکلز ان کے اندر ڈل رہے ہیں وہ بیکار ہیں. بہت ساری عورتیں، جیسے آپ نے کہا، بہت اچھی بات کہی کہ جی آورلی اتنے آورس چلتی ہے، وہ جتنے زیادہ آورس چلنے والا آپ پروڈکٹ ہوگا وہ زیادہ اس کے اندر کیمیکل دیا گیا ہوگا نا اس کو اسٹے کرنے کے لیے. سو آپ انڈائریکٹلی خود ہی جا کے ریک سے وہ زہر اٹھا رہے ہیں. سو ٹرائی ٹو بائی دا، تھوڑا سا برانڈ پہ ریسرچ کریں. ٹپ نمبر 1 بفور بائنگ اینڈ انویسٹنگ یور منی ان اٹ، اینڈ اکارڈنگ ٹو واٹ سوٹس یو بائی اٹ. کوشش کریں 10 کی جگہ 1 خریدیں، اچھا برانڈ خریدیں. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ مطلب اب جیسے سپوز کریں لپسٹک کھا لی، یا میں نے تو بہت کھائی ہوگی، تو اس کے ساتھ کوئی ملٹی وائٹامنس لینی چاہیے، پھر ہماری ڈائٹ کو اچھا کرنا چاہیے کہ ہم اس چیز سے فائٹ کر سکیں؟ Yes, to make sure that you're not eating. And when you say آپ lipstick کھا رہی تھی, how were you doing it? Like میرے خیال سے آئی واز ان او لیولس جب سے میں نے لپ گلاس لگانا اسٹارٹ کر دیا تھا، ٹرانسپیرنٹ لپ گلاس. تو یہ تو اتنے وہ تو لگانا اور کھانے میں فرق ہے نا. تو وہ تو ایوری ٹائم، مجھے تو لگتا ہے مجھے ہر 5 منٹ بعد اپنا ریفریش کرنا پڑتا ہے. کھانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کھا رہی ہے. Some people eat it. You need to differentiate between the two factors. Some people are eating it pathologically. Okay. No, they're not talking about that. They're talking about accidentally جو آپ like جیسے کھانا کھاتے ہوئے چلے گئے. For that, like, you don't need to worry about much. Okay. ٹھیک ہے. If it's just that, rest assured that you just اپنا blood test کرا لیں، ایک CBC کرا لیں، اس میں آپ کی کوئی nutritional deficiencies ہیں وہ سامنے آ جائیں گی. Just take multivitamins including zinc and make sure all your things are routinely checked out, کیونکہ اس میں آپ کے hormonal changes ہوتے ہیں.
It can, like if you are doing it excessively, then it can lead to it can disturb your hormones. Basically, you know, देखिए आप PCOS and all जानबूझ these के नहीं things कर that are going on these बिल्कुल, days. जानबूझ के आप नहीं करते। So you need to limit the amount of exposure. I like what you said कि invest in quality makeup. Quality makeup में invest करें ताकि आप उसको खा ना जाए. नहीं, and Investment को also अपनी. देखें, you're not literally eating it, आप accidentally eat कर रहे हैं, ठीक है, digest हो रही है, वो आपके सिस्टम में जा रही है, तो उसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत माइनर है. तो हम ये नहीं कह रहे कि जी कल से आप लिपस्टिक लगाना ही बंद कर दें. जहरीली ज़रूर है, बट उसका जो अमाउंट जा रहा है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली आपके सिस्टम में एक टॉक्सिसिटी को बिल्ड कर रहा है. ठीक है, आप उसका बेस्ट है आपने ब्रांड चेंज किया, अच्छा ब्रांड इस्तेमाल कर लें. सेकंड प्रिकॉशन आप ये ले सकते हैं कि आप कोशिश करें कि जितने लिमिटेड टाइम के लिए आप उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं करें. बाहर जा रहे हैं तो लगाएं, घर आएँ फ़ौरन मिटा दें. बहुत सारी ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनको घर में भी लिपस्टिक्स लगा के बैठने का शौक होता है. व्हेन इट्स नॉट रिक्वायर्ड, you're not supposed to put extra chemicals on your skin. लेकिन बीनिश, कुछ लोग मेरे जैसे भी हैं जो ना लगाएं तो सब सवाल करते हैं आप बीमार हो, खैरियत है. तो आप जब लोगों देखिए, आप जब लोगों के पास लोगों से इंटरेक्ट कर रही हैं, आप तब लगाएं. जब आप एक वक्त तो आता है ना कि आप सब वाइंड अप करके अपने कमरे में आते हैं, उसकी पहली प्रेफरेंस ये होनी चाहिए कि आप बाथरूम में जाएं, आप अपना मेकअप उतारें. ये बहुत सिर्फ लिपस्टिक की बात नहीं कर रही, ओवरऑल मेकअप की बात कर रही हूँ. मैं लोगों को देखती हूँ, जैसे मैं अपनी मिसाल दूंगी, अगर मैं सुबह मॉर्निंग शो के लिए मेकअप करती हूँ तो मैं यहाँ से निकलने के बाद फ़ौरन घर जाके वो मेकअप उतारती हूँ. बिकॉज ये नहीं हो सकता कि मैंने सुबह मेकअप लगाया है और मैं शाम में जस्ट बिकॉज मैंने अच्छा मेकअप किया, बिकॉज वेमेन लाइक इट ना, हमें अच्छा लगता है कि हम हर वक्त अच्छे लगें. तो उस ख्वाहिश को थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा. बिकॉज आप यू हैव टू पुट ब्रेन्स इन योर थिंग कि जी इट इज़ नुकसानदेह, तो आप इसको जल्दी से जल्दी रिमूव बिल्कुल. बीनिश, करें. बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ आए, शो का हिस्सा बनी. डॉक्टर सैफुल्लाह, आपने भी एक्सपर्ट ओपिनियन हमें दी कि भाई क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो आप समझ गई हैं बात सारी. मैं बहुत समझ गई. अच्छा, तो राइज एंड चैट का वक्त खत्म होता है. कल फिर आपसे इंशाल्लाह मुलाकात होगी. अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक अपना देते रहिए.